वाई इस्लाम, देखिए ऐसे 100 रीजंस जिससे साबित होता है कि इस्लाम एक सच्चा दीन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं हमारे आज की स्ट्रीम में, जिसमें वाई इस्लाम इज अ ट्रू रिलीजन, इज द ट्रू रिलीजन, इस टॉपिक पर हम 100 रीजंस देख रहे हैं। तो आइए आज मैं आप लोगों को एक रिकैप कराऊं कि अब हम पहुंचे कहां हैं, 100 में से कहां पहुंचे हैं। तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को 24 रीजंस बता चुका हूं, 24 रीजंस, और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस स्ट्रीम को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें, खासतौर से ऐसे लोगों में जिनका इतना ताल्लुक नहीं है इस्लाम से, जो इस्लाम को जानते नहीं है या समझते नहीं है या इस्लाम से कनेक्टेड नहीं है। ऐसे लोगों में आप शेयर करें और उनको दावत दें कि वो आए जरूर, क्योंकि आज मैं कुछ अमेजिंग चीजें शेयर करने वाला हूं इंशाल्लाह। तो आइए स्टार्ट करते हैं। वाई इस्लाम 100 रीजंस का मेरा मैं प्रेजेंटेशन का एक रिकैप कराऊंगा और फिर आज 100 में से नए रीजंस आपके सामने शेयर करूंगा। एक मिनट होल्ड करें। तो हम शुरू करते हैं। मैंने 100 रीजंस में मैं सिर्फ टॉपिक पढ़ रहा हूं। फर्स्ट रीजन, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड। इस्लाम गॉड के वजूद के ताल्लुक से बात बताता है कि गॉड एग्जिस्ट होता है, और बाज लोग इस चीज को रिजेक्ट करते हैं, देयर इज नो गॉड बोलते हैं। तो ये उनका रॉन्ग बिलीफ है, और इसके ताल्लुक से मैंने आपके सामने प्रूफ्स रखा है। कुछ प्रूफ इस स्ट्रीम में आ चुके हैं और बहुत सारे प्रूफ्स मैंने एक दूसरी स्ट्रीम में दिया है जिसका नाम है यस अल्लाह है। सेकेंड रीजन, बहुत सारे लोग मानते हैं देयर आर मेनी गॉड्स, इस्लाम कहता है देयर इज ओनली वन गॉड। तो ये सेकंड रीजन व्हाई इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ ट्रुथ, क्योंकि सबसे पहले गॉड में के वजूद, उसके एग्जिस्टेंस के बारे में सही बात इस्लाम सिखाता है, और दूसरी बात कि इस्लाम ये सिखाता है कि देयर इज ओनली वन गॉड, और ये एक ऐसी चीज है, फितरत वाली चीज, जो कोई भी समझ सकता है। तीसरी चीज इसमें मैंने कि इस्लाम जो वन गॉड में बिलीव बताता है, वो ऐसा गॉड जो पावरफुल गॉड है। क्योंकि बाज लोग भी वन गॉड कहते हैं, लेकिन उनका गॉड जो होता है वो पावरफुल नहीं होता है, ऑल पावरफुल नहीं होता है। आप अल्लाह के एट्रीब्यूट्स देखिए तो अल्लाह इज ऑल पावरफुल, सारी चीजों को कंट्रोल करता है। अल्लाह का शैतान के साथ भी कोई कंपटीशन नहीं है। बहुत सारे लोग कहते हैं नहीं गॉड का कंपटीशन है, अच्छा और बुरे का कंपटीशन है। नहीं, कोई कंपटीशन नहीं है। बाज लोग समझते हैं कि ये सुपरस्टिशन के हाथ में कुछ है, ये बिल्ली काट गई तो कुछ होगा। तो इस्लाम कहता है नहीं, अच्छा बुरा हर चीज किसके हाथ में है? सिर्फ अल्लाह ही के हाथ में है। तो यहाँ पे बाज लोग क्या कहते हैं, ये हो गए तीसरा रीजन कि वन पावरफुल गॉड। चौथा रीजन क्या है कि बाज लोग कहते हैं देयर इज वन गॉड, बट वो गॉड की क्वालिटीज दूसरों को दे देते हैं। मतलब कहते हैं देयर आर अदर्स आल्सो लाइक गॉड, यानी गॉड की क्वालिटीज दूसरों में भी है। तो इस चीज में इस्लाम की एक और यूनिक चीज ये है कि इस्लाम ने सिखाया लैसा कमिस्ली शै, अल्लाह के बमिसल कोई नहीं है। ये चौथा रीजन था जिसके अंदर मैंने काफी एक्सप्लेनेशन दिया हूं। आप अगर डिटेल्स देखना चाहते हैं तो पीछे जाके पिछली स्ट्रीम्स को देख सकते हैं। पांचवा रीजन कि बहुत सारे लोग बिलीफ इन वन गॉड तो सिखाते हैं, लेकिन इबादत, वर्शिप कहते हैं फलां की, यानी गॉड के अलावा औरों की वर्शिप। यानी क्या कि वो कहते तो है वन गॉड, लेकिन जो श्रद्धा है, उपासना है, इबादत है, वर्शिप है, वो एक गॉड के अलावा औरों की भी होती है उनके यहाँ। तो इस्लाम ने कहा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तो जी से मदद तलब करते हैं। तो ये इबादत का कंसेप्ट, ये इस्लाम की एक यूनिक चीज है कि इस्लाम सिखाता है कि सारी इबादत सिर्फ अल्लाह ही की, हर फॉर्म में सिर्फ अल्लाह ही की। ये पांचवा रीजन था। छठा रीजन वो ये है कि क्लियर पर्पस ऑफ लाइफ इस्लाम ने दिया है। जिंदगी का क्या मकसद है? एक इंसान जीता है, उसको मालूम ही नहीं क्यों जी रहा है। हो सकता है दुनियावी तौर पे उसने बहुत प्रोग्रेस किया, लेकिन उसको यही नहीं मालूम है उसकी जिंदगी का क्या मकसद है। हाँ, तो डोंट यू थिंक कि एक इंसान जब जी रहा है यहाँ दुनिया में, उसको ये पहले पता होना चाहिए कि उसकी जिंदगी का क्या मकसद है। इस्लाम ने बताया उसका जिंदगी का क्या मकसद है, और वो है कि हम सब सिर्फ अल्लाह ही की इबादत के लिए आए हैं। दुनिया की जिंदगी एक एग्जाम है, एग्जाम का रिजल्ट आएगा, और वो है असल चीज कि हम पहचाने की जिंदगी के इम्तिहान है, ये जिंदगी एग्जाम चल रहा है। छठी चीज इसमें देखेंगे कि बहुत सारे लोग गुड डीड्स करना तो करते हैं, लेकिन क्यों कर रहे हैं? उनके अलग अलग मोटिवेशंस होते हैं। इस्लाम ने सिखाया नहीं, आपको गुड डीड भी जो करना है, अच्छे काम करना है ना, सिर्फ अल्लाह के लिए करना है। तो ये खुसूसियत है इस्लाम की, जहां पर इस्लाम ने सिखाया सारे गुड डीड सिर्फ अल्लाह के लिए, सिर्फ अल्लाह के लिए। यानी कि एक ऐसी चीज है, आप याद रखिए, जो चीज होती है फितरत, नेचर, वो कोई भी इंसान समझ सकता है, वो इंसान के नेचर के मुताबिक है।
تو یہاں پہ پیور چیز آپ کو سمجھ میں آئے گی. جیسے آپ قرآن کی آیت کی مثال میں دیکھیں گے کہ اللہ کے بندے جو کھانا کھلاتے ہیں مسکین کو, یتیم کو, قیدی کو, کہتے ہیں انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم تمہیں کھلا رہے ہیں اللہ کی خوشی کے لیے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, ہمیں تم سے بدلے میں کچھ نہیں چاہیے, شکریہ بھی نہیں چاہیے. تو یعنی کیا ہے کہ یہ چیز صرف اللہ ہی کے لیے ہے, کسی اور کے لیے نہیں ہے. تو یہ میں نے 7 ریزنز آپ کو بتایا تھا ایمان کے سیکشن میں, اللہ پہ بلیف کے سیکشن میں. اب آتے ہیں قرآن کے سیکشن میں. تو قرآن کے اندر ایک فرسٹ ریزن یعنی کہ 8واں ریزن ہماری سیریز کا وہ یہ تھا کہ قرآن انچینجڈ ہے. 1400 ایئرز گزر گئے, قرآن چینج نہیں ہوا. اس کے تعلق سے میں نے بہت ساری ڈیٹیلز بتایا تھا, میں ساری ڈیٹیلز ریپیٹ نہیں کر رہا ہوں, آپ وہ جا کے پیچھے دیکھ سکتے ہیں. دوسری چیز وہ ہے ریزن نمبر 9 کہ قرآن موسٹ میمورائزڈ بک ہے, ایک میریکل ہے. یہ اتنے کروڑوں لوگ دنیا میں, کروڑوں, یس, کیونکہ دنیا میں لاکھوں مسجدیں ہیں. ہاں کتنی ملین, 3.6 ملین مسجدیں ہیں کم سے کم. ہر مسجد کے اندر کم سے کم 2-3 حفاظ ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ کروڑوں میں فگر جاتا ہے, اتنے سارے حفاظ ہیں. تو یہ بھی ایک میریکل ہے. اگلی چیز, قرآن کی سٹائل انمیٹیبل ہے, یعنی کہ کوئی کاپی نہیں کر سکتا. ایک یونیک سٹائل ہے اور موسٹ ایلوکوینٹ سٹائل ہے. ایک ایسا کلام ہے جو کوئی کاپی نہیں کر سکتا. اور انسانوں کے لیے بہت بڑی بات اس لیے ہوتی ہے نا, انسان کاپی کیٹس ہوتے ہیں. انسان جو ہوتے ہیں نا وہ کاپی کرنے میں ایکسپرٹس ہوتے ہیں. کوئی ایک انسان ایک چیز کرے گا, دوسرا انسان وہی چیز کہیں نہ کہیں کاپی کرے گا. تو انسان جو کاپی کرنا ان کے اندر فٹ ہے, ان کی فطرت میں فٹ ہے, لیکن قرآن کے جیسا کلام نہیں لا پائے. اور یہ انالیسس میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا, میں اس کی ڈیٹیل میں پھر نہیں جا رہا ہوں. نیکسٹ ریزن نمبر 11 یہ تھا کہ قرآن میں ایسی چیزیں دی ہوئی ہے جو سائنس کو ریسنٹ ٹائمز میں پتا چلا ہے. قرآن میں 1400 سال پہلے سے ذکر ہے, 1400 ایئرز پہلے. لاسٹ 50 سال, 100 سال, 150 سال, 200 سال پہلے جو باتیں سائنس کو پتا چلی, قرآن میں 1400 سال پہلے سے کیسے دی ہوئی ہے. اور میں نے اس کی آپ کو ٹوٹل 10 مثالیں دی, اور میں وہ مثالیں آف کورس ابھی ریپیٹ نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ ہمارا اگلا پوائنٹ تھا. اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ میں تھوڑا سا زیادہ اس میں آگے بڑھنا پڑے گا کیونکہ یہ سب آپ لوگ دیکھ چکے ہو. اوکے, نیکسٹ اگلی چیز, ریزن نمبر 12 کہ قرآن میں ایسی پیشن گوئیاں ہیں, آگے کی پروفیسیز ہے, جو چیزیں آگے جا کے ہونے والی تھی قرآن میں پہلے سے ذکر تھی, اور جیسا دیا ہوا تھا ویسے ہی ہوا. ایسی میں نے آپ کو سامنے 10 مثالیں رکھی تھی. تو یہ ہے ریزن نمبر 12. آپ ایک بات اور نوٹ کریے, یہ سارے ریزنز کو میں الگ الگ کاؤنٹ نہیں کر رہا ہوں, اس کو ایک ہی پوائنٹ کاؤنٹ کر رہا ہوں, یعنی پیشن گوئیاں, پروفیسیز. یہ ہے پوائنٹ نمبر 12. پوائنٹ نمبر 11 تھا سائنٹیفک ریزنز. پوائنٹ نمبر 10 کیا تھا, ایلوکوینس. تو پوائنٹ نمبر 12 میں نے آپ کو کئی ایسی پروفیسیز بتائی, بہت امیزنگ ٹاپک تھا, ضرور پیچھے آ کے آپ لوگ دیکھیے. پوائنٹ نمبر 12 کے بعد یہ 10 مثالیں ہم نے دیکھی. 10 مثالوں کے بعد پوائنٹ نمبر 13 کہ قرآن میں ایسی باتیں ہیں پاسٹ کی جو سائنس اور ہم دیکھتے ہیں ماڈرن نالج میں بہت ریسنٹ ٹائمز میں آئی ہے, جو ایسی باتیں ہیں جو لاسٹ انفارمیشن تھی, کسی کو پتا نہیں تھی, اور قرآن کے اندر بالکل ایکیوریٹ انفارمیشن ملتی ہے. حالانکہ قرآن کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ پچھلے ریکارڈز کو بتا رہا ہے, لیکن جب پچھلے لوگوں کا ذکر آتا ہے اور ساتھ ساتھ میں جو بات ذکر آتی ہے اس کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو یہ بات بیان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ, وہ اس بات کو پہلے سے جانتے ہیں کہ کیا ہوا تھا, کیسے ہوا تھا, کیا ڈیٹیل تھی, پرفیکٹ ڈیٹیلز دی ہوئی ہے. یہ تھا پوائنٹ نمبر 13. اس کے اندر میں نے آپ کو 5 مثالیں بتائی تھی. ہاں, اور اس کے بعد میں آتے ہیں ہم اس کے آگے پوائنٹ نمبر 13 کے بعد پوائنٹ نمبر, بہت انٹرسٹنگ ساری چیزیں آپ دیکھیں گے نا, آپ کے دل میں بھی آئے گا یہ سب, جا کے آپ کو دیکھنا چاہیے اگر آپ نے دیکھا نہیں ہے تو. ٹھیک ہے, پوائنٹ نمبر 14 وہ یہ کہ قرآن میں ایک بھی کانٹرڈکشن نہیں ہے. 23 سال تک ریویل ہوا, الگ الگ حالات, الگ الگ سچویشنز, لیکن 2 آیتیں آپ کو ایسی نہیں ملے گی جو آپس میں ٹکرا رہی ہے. کی کوشش لوگوں نے ایسی چیزیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں جہاں کوئی کانٹرڈکشن ہی نہیں ہے. کوئی بچہ بھی بتا سکتا ہے یہ کیا کانٹرڈکشن ہے انکل, لیکن لوگ جو ہے جو تعصب میں ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ کچھ تو کانٹرڈکشن مل جائے, لیکن ایک نہیں ملا. ایک کانٹرڈکشن کلیئر بتا نہیں سکتے ہیں آج بھی لوگ. تو 23 سال کے اندر ریویل ہوا. قرآن میں چیلنج ہے کہ اگر یہ کتاب اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتی لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, اس میں بہت کانٹرڈکشن ملتے ہیں, اور کوئی ایک بھی کانٹرڈکشن قرآن میں ہمیں نہیں ملتا. یہ تھا ریزن نمبر 14. ریزن نمبر 15 کہ قرآن کا جو ریسیٹیشن ہے وہ انچینجڈ ہے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ چائنیز وسپر کے اندر جو باتیں یہاں سے وہاں جانے میں بدل جاتی ہیں, لیکن قرآن 1400 سال میں چینج نہیں ہوا, کیونکہ قرآن کے ساتھ ساتھ اس کا مینر آف ریسیٹیشن بھی لوگوں میں حفاظت ہوئی. اور آپ دیکھیں گے الگ الگ قاریز, الگ الگ نیشنلٹیز کے, لیکن پڑھنے میں قرآن وہی ہوتا ہے. ہاں, اور آف کورس قرآن کی 10 قراتیں ہیں جو متواتر چین آف نریشن سے ملتی ہے. 10 کے 10 اللہ کی طرف سے ہیں, جو پچھلے 7 احرف سے 10 قراتیں آئی ہیں, اور یہ 10 کے 10 ہم دیکھتے ہیں جو اللہ کی طرف سے ہے. یہ بھی ایک بات ہے کہ اس کے اندر
कोई चेंज कोई नहीं कर सका कि वो वैसे के वैसे महफूज है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर 16 कि एक ऐसा दीन जो दिल को छूता है, दिल को छूता है, जिसके अंदर लोग रोते हैं। और क्यों रोते हैं? क्योंकि ऐसी बात है कि कुरान अगर कोई नहीं भी समझता है, आप देखोगे हरम के अंदर इमाम तो समझ रहा है और समझ करके रोते हैं, लेकिन पीछे वाले क्यों रोते हैं? क्योंकि आप देखोगे कि कुरान की एक ब्यूटी ये है कि कुरान के अंदर जो वर्ड्स पढ़े जाते हैं वो अरबिक वर्ड्स जो है इस तरह से है कि जिसके अंदर एक मीनिंग की फीलिंग आती है। फीलिंग, कोई समझ नहीं रहा है ना तो भी फीलिंग आती है। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं, जैसे सौखा, तो अभी ये जो लंबा खिंचता है तो वो लॉन्ग ट्रम्पेट जो ब्लो किया जाएगा क़यामत के दिन, उसकी फीलिंग आती है। और अजाब वाली आयतों में अजाब वाली फीलिंग आती है, जन्नत वाली आयतों में जन्नत की बशारत और खुशखबरी वाली फीलिंग आती है। ये फीलिंग आती है। एक ऐसा दीन है जो दिल को छूता है, जिसके अंदर लोगों की आंखों में आंसू आते हैं, क्योंकि ये वो चीज है जो इंसान की ऐन फितरत के मुताबिक है, प्योर नेचर के मुताबिक है। पॉइंट नंबर 16 तक हमने कुरान का सेक्शन फिनिश किया। अब हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सेक्शन पर आए। पॉइंट नंबर 16 में हम देखते हैं कि इस्लाम ने जो बताया कि अल्लाह ने कई पैगंबरों और रसूलों को भेजा। यानी ये मजहब ऐसा मजहब नहीं जिसके अंदर एक फाउंडर है और वो फाउंडर ने स्टार्ट किया, नहीं। कुरान कहता है, अल्लाह ताला ने बताया कि कई सारे प्रॉफिट्स और मैसेंजर आ चुके हैं। और अगर आप देखोगे जो टीचिंग है पिछले प्रॉफिट्स की, उसके अंदर आपको क्लियर बात दिखाई देगी, वो सेम चीजें मिलेगी। ऑफ कोर्स वहां पे करप्शन आ चुके हैं, चेंज हो चुका है, तो आपको कई सारे करप्शन भी मिलेंगे, प्योर फॉर्म आपको इस्लाम में मिलेगा। लेकिन एक कॉमन चीज थ्रेड मिलती है, एक कॉमन बातें मिलती है, जिससे कोई इंसान समझ सकता है कि अच्छा ये सारे अंबिया गॉड के प्रॉफिट्स थे। कई बार टीचिंग्स कॉमन मिलती है, कई बार वो वन गॉड का कंसेप्ट कहीं ना कहीं मेंशन्ड होता है, भले करप्शंस भी मिलेंगे साथ में, लेकिन वन गॉड का कंसेप्ट भी आपको मिलेगा। तो ये क्या चीज की दलील है कि ये कुरान के अंदर जो बात है कि ये सारों को अकोमोडेट किया गया है। वो लिकुल्ली कौमिन हाद, हर कौम के लिए अल्लाह ने गाइड्स को भेजा। ये ऐसा मजहब नहीं है जिसके अंदर एक फाउंडर ने आया, शुरू किया, मैं शुरू कर रहा हूं, वैसा नहीं है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट मैसेंजर है, फर्स्ट मैसेंजर नहीं है। पॉइंट नंबर 17-18 कि आप ऐसे लोगों को देखोगे जो अपने प्रॉफिट को तो बिलीव करते हैं, लेकिन अगले या दूसरे प्रॉफिट्स को नहीं बिलीव करते हैं। जूस की मिसाल है, जो ईसा अलैहिस्सलाम जीसस का इसको नहीं माने। क्रिश्चियंस की मिसाल है, जिन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं माना। लेकिन इस्लाम ने सिखाया सारे प्रॉफिट्स को मानना है, जो पिछले सारे प्रॉफिट, जो सच्चे प्रॉफिट जिनका प्रूफ हमें मिलता है, सबको मानना है, सब पे ईमान लाना है। ये बात है कि पैरवी, इत्तबा, ओबीडियंस करनी है आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, क्योंकि उनके पास प्योर मैसेज है जो अनचेंज्ड है और जो फाइनल वर्जन है। तो हम देखते हैं, ये बात थी पॉइंट नंबर 18। पॉइंट नंबर 19 आप देखोगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ के अंदर उनकी सच्चाई दिखाई देती है। यानी एक सच्चा इंसान जो होता है ना, वो दिखाई देता है कि ये सच्चा इंसान है। आप ये देख सकते हो कि ये एक चीज है जो कोई भी देखे। आप देखोगे पॉइंट नंबर 19 था कि उनकी लाइफ ऑफ ट्रुथ, जैसे मिसाल के तौर पे आप देखो उनकी ऑनेस्टी, आप देखो उनके ताल्लुक से कि अस्सादिक और अल-अमीन कहा जाता था। फतेह मक्का के टाइम पे उनका कैसा था मामला, उनका अखलाक कुरान था, उनकी वाइफ खुद टेस्टिमनी देती है और खादिम कहता है कि कैसे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कभी उन्होंने खुद के लिए बदला नहीं लिया। ये सारी चीजें मैंने इसकी कुछ मिसालें दी, लेकिन उनकी पूरी लाइफ प्रूफ है, पूरी लाइफ प्रूफ है। मैंने कुछ मिसालें दी इसके अंदर, ये आपको जाकर उसी स्ट्रीम में देखना होगा। वो था पॉइंट नंबर 19। पॉइंट नंबर 20, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशन गोइयां की, जो प्रोफेसीज की, और ये प्रोफेसीज जो आगे के जमाने में हुई, पहले से बताई गई थी और वही चीज हुई जो उन्होंने कहा था। मैंने इसकी 10 मिसालें आपको दी और ये मिसालें आप जरूर जाकर देखें, जिसके अंदर मैंने कई सारी इंटरेस्टिंग मिसालें यहाँ बताई है। आप लोगों को ये जरूर देखना चाहिए, बहुत इंटरेस्टिंग है ये, और ये 10 मिसालें जरूर देखना चाहिए। ये था पॉइंट नंबर 20 था वो। अब पॉइंट नंबर 21 कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयां जो पिछली किताबों में है, कि एक ऐसे पैगंबर जिनके बारे में पेशन गोई आपको पिछली किताबों में मिलेगी, जो कोई भी देख के पढ़ सकता है और पहचान सकता है कि वो प्रॉफिट आए जो पिछली किताबों में जिनका जिक्र था, वो थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये देखोगे पॉइंट नंबर 22, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ट्रू रोल मॉडल के तौर पर, क्योंकि कुरान में वही प्रेजेंट किया गया है कि वो उसवतुन हसना है, बेहतरीन मिसाल है। तो आप देखोगे हर एतबार से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवतुन हसना है, बेहतरीन मिसाल है। एक बिल्कुल ऑल राउंडेड, एक कंप्लीट पर्सनैलिटी, जो सिर्फ घर में अच्छे हैं ऐसा नहीं, घर में भी अच्छे हैं, बाहर भी अच्छे हैं। जो सिर्फ नॉन मुस्लिम हुकूमत में अच्छे थे नहीं, जब मुस्लिम हाकिम बने तब भी अच्छे हैं, बेहतरीन। हर चीज में, जंग में भी अच्छे, अमन में भी अच्छे। जब स्टूडेंट थे जिब्रील के सामने तो भी बेहतरीन, और जब टीचर थे तो भी बेहतरीन। हर एतबार से वो बेहतरीन मिसाल है। ये है पॉइंट नंबर 22। पॉइंट नंबर 23 आप देखोगे जिस तरह से उनकी लाइफ चेन्स ऑफ नरेशंस के साथ प्रिजर्व हुई है, और सिर्फ उनकी लाइफ नहीं, जो नरेटर्स है, मोर देन 6,40,000 नरेटर्स,
उनकी लाइफ भी प्रिजर्व हुई है। ये एक अमेजिंग चीज है, और ऐसे आप दूसरे रिलीजन्स के मेन टेक्स्ट के अंदर देखोगे नहीं ऐसा प्रिजर्वेशन, जैसा प्रिजर्वेशन चेन ऑफ नरेशन के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मिलेगा। और मैंने इसमें मिसाल जीसस क्राइस्ट की दी थी, आप देख सकते हैं बात पिछली हिस्ट्री में जाकर। पॉइंट नंबर 24, जहां हम पिछले हफ्ते रुके थे, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटी सी मुद्दत 23 साल के अंदर क्या किया, कितना बड़ा चेंज लाया। और कोई करप्ट पर्सन है ना, वो करप्ट करता है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रिफॉर्मर थे, अल्लाह के भेजे हुए पैगंबर थे, अल्लाह की तरफ से सच्चाई का पैगाम लाए थे, उन्होंने जो चेंज लाया, जैसे आप देखिए शराब के मामले में, जैसे आप देखोगे खून खराबे के अंदर आपस में जंगों के ताल्लुक से, जब आप देखोगे ऑब्सिनिटी में, जुआ बैन होने में, बच्ची का जो कत्ल कर देते थे उस चीज में, ये सारी चीज गुलामों के हुकूक में, आप सारी चीजों में देखोगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से 23 साल की मुद्दत में चेंज लाया, अमेजिंग बात थी। अब आइए आगे, आज मैं आपको 25th रीजन बताऊंगा व्हाई इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ ट्रुथ। इस्लाम क्यों दीन हक है, सच्चा मजहब है। कोई इंसान चाहे दुनिया में कहीं भी बॉर्न हो, वो अगर ओपन माइंड से हमारी इन स्ट्रीम्स को सुनेगा और ओपन माइंड से करेगा, देखेगा, सुनेगा, सोचेगा, चेक करेगा, तो उसको ये बात दिखाई देगी, अगर वो सिर्फ जहन को ओपन रखें और हक और सच्चाई को कबूल करने के लिए सिर्फ तैयार रहे। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं रिलीजन के अंदर। हमारा पॉइंट नंबर 25 ये है कि आप दूसरे बहुत सारे मजहबों में देखोगे कि माइंड को ऑफ करना सिखाया जाता है रिलीजन के मैटर में, लेकिन इस्लाम के अंदर आप देखोगे कि कुरान के अंदर 24 जगहों पे कहा गया अफला ताकिलून, क्या तुम अकल नहीं इस्तेमाल करोगे, अफला तुबसिरून, क्या तुम देखोगे नहीं। ये कुरान में अफला तुबसिरून अलग है, और लाल लकुम ततफक्करून, क्या तुम तफक्कुर नहीं करोगे, सोचोगे नहीं, और अवलम यरो, ये 14 जगहों पर है, क्या तुम ये देखते नहीं। देखने से मुराद क्या है, सोचते नहीं, समझते नहीं, क्योंकि ये अफालुल कल्ब में से है। यरो जो अरबिक में यरो आता है, एक कहता है उन्जुर, देखो, वो उसके ना फिजिकल देखना है। जब रा यरा आता है तो उसका मतलब होता है कि सोचना, क्या तुम देखते हो, सोचने, पॉन्डर नहीं करते हो, इस बात पे गौर नहीं करते हो। जैसे हम कहते हैं क्या तुम्हें दिखता नहीं है, दिखता है मतलब फिजिकली दिखना जरूरी नहीं है। तो आपको कुरान में ऐसी कई मिसालें मिलेगी, बल्कि कुरान में सूरह मुल्क सूरह 67 आयत नंबर 10 में आता है कि जहन्नम वाले कहेंगे लौ कुन्ना नस्मऊ और नाक़िलू मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर, अगर हम सुनते और सोचते तो हम ये जहन्नम की जलती हुई आग में नहीं होते। मतलब वो लोग सुनते ही नहीं थे, जैसे बाज लोग बोलते हैं ना मुझे सुनना ही नहीं है, और बाज लोग बोले सुन तो लिया लेकिन सोचूंगा नहीं। तो जहन्नमी कहते हैं और नाक़िलू, काश के हम सुनते और सोचते तो हम यहां नहीं आते। तो इस्लाम में उभारा गया है, अकल इस्तेमाल करने उभारा गया है। ये दीन हक होने की दलाइल में से एक दलील है 25th पॉइंट कि वाई इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ ट्रुथ, क्योंकि ये रिलीजन में सोचना सिखाया गया है। हाँ, सोचने में ये भी सिखाया गया है कि एक चीज ऐसी भी होती है जो हमारे लिमिटेड नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग से बाहर की चीज होती है। जैसे मिसाल के तौर पे रोड पे गाड़ी चलाओ, लेकिन जहां रोड खत्म होता है, डेड एंड आ गया, पहाड़ के ऊपर पहुंच गए, वहां जाके चला के थोड़ी पहाड़ के ऊपर से गिरोगे। तो एक जगह होती है जहां स्टॉप भी करना पड़ता है, वो भी समझदारी की निशानी है। तो इस्लाम में ये भी बताया गया कि हम जो देख सकते हैं एक वर्ल्ड ये है, और एक वर्ल्ड ऐसा भी है जो युमिनूना बिल गैब, अनसीन वर्ल्ड। और उसके ताल्लुक से मैं एक अलग पॉइंट स्पेशली लेने वाला हूं जो बाद में बताऊंगा, जिसके अंदर अनसीन वर्ल्ड का सही कंसेप्ट दिया गया है इस्लाम के अंदर। और कुछ इंडिकेटर्स हमें मिलते हैं जिससे बात पता चलती है कि जो हमें सिर्फ दिख रहा है दुनिया उतनी ही ऐसा नहीं है। तो जो चीज हमें दिख नहीं सकती, जब एक ऑथेंटिक सोर्स से बात मिल जाए तो उसको मान करके अपनी अकल को वहां पे टेक्स्ट के नीचे रखना, ये भी समझदारी की निशानी है। क्योंकि आप देख लो, कुरान अल्लाह की किताब है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल है, देख लिए, समझ लिए। अब बिलीव इन द अनसीन, कि अनसीन की चीजें जो तुम देख नहीं सकते उसको तुम बोलो मैं देखूंगा नहीं तो नहीं मानूंगा। तो ऐसे नहीं होता है, कोई कहे भाई मुझे नहीं दिखाई देता है कि हवा है, लेकिन नहीं, उसके प्रूफ है मौजूद, आपको मानना है कि हवा है, दिखाई नहीं देता तो क्या हुआ। तो यहां पे बात समझनी क्या है कि कोई चीज के प्रूफ देखकर भी मानना समझदारी, अकल की तो निशानी है। तो ये युमिनूना बिल गैब भी अकल की निशानी के गैब पे ईमान लाना, कि अपनी अकल की लिमिट को पहचानना, ये भी तो समझदारी की निशानी है। आप इस बात को भी समझें। नेक्स्ट ये कि आप बहुत सारे मजहबों में देखोगे कि उसके जो सिलेक्टेड लोग होते हैं ना, उन्हीं को रिलीजियस स्क्रिप्चर्स पढ़ने दिया जाता है। सिलेक्टेड लोग होते हैं, पीपल ऑफ स्क्रिप्चर्स, पीपल ऑफ रीडिंग, ऐसा होता है। लेकिन आप देखोगे इस्लाम के रिलीजन ऑफ ट्रुथ होने के दलाइल में से दलील है, प्रूफ्स में से प्रूफ है कि यहां यह सिखाया गया है तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म हासिल करना, नॉलेज हासिल करना कंपलसरी है हर मुस्लिम पर, हर मुस्लिम पे कंपलसरी है। यानी यहां पे ऐसा नहीं कि ढका छुपा, कुछ छुपा, ये बताया ये नहीं है, सब चीज ओपन है, सामने है, सब मुस्लिम को इल्म हासिल करना है, सारे मुसलमानों को इल्म हासिल करना है, क्लियर कट। यहां तक आके कुरान में सिखाया गया वकुर रब्बी जिदनी इल्मा, सूरह ताहा सूरह 20 आयत नंबर 114, और कहो ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर,
मेरे रब मेरे इल्म को बढ़ा दे, मेरी नॉलेज को बढ़ा दे। ये प्रूफ है, सच्चे मजहब होने का प्रूफ है। कैसे प्रूफ है? मैं आपको बताता हूं कैसे प्रूफ है। देखिए, बहुत सारे मजहबों में, बहुत सारे सिस्टम्स में वहां के बड़े बड़े छोटों से कहते हैं डीप मत जाओ, डीप मत जाओ। डीप जाओगे कंफ्यूज हो जाओगे, ज्यादा नॉलेज अच्छी नहीं, थोड़ी नॉलेज अच्छी, ऐसा कहते हैं। इस्लाम में क्या सिखाया गया? रब्बी जिदनी इल्मा, कहो ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर। आप सबसे नॉलेजेबल पर्सन हो, आप क्या दुआ करोगे? ऐ मेरे रब मुझे और इल्म अता फरमा। क्यों मालूम है? यहां जितना सीखोगे उतना ईमान बढ़ेगा, उतना आपका अमल बेहतर होगा, उतना जन्नत का रास्ता आसान होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, सहलल्लाहु लहु बिही तरीक़न इलल जन्नह, जन्नत का रास्ता आसान होगा। जितना सीखोगे उतना आपके लिए अच्छा है, ऐसा सिखाया गया है। क्यों? क्योंकि वहां पे जो बड़े बड़े छोटों को कहते हैं वहां पर कि डीप मत जाओ। क्यों कहते हैं ऐसा? कभी सोचा है आपने क्यों? क्योंकि वहां पे अगर डीप जाएंगे ना, सब गड़बड़ मालूम पड़ जाएगी। तो वहां पे रोके रहते हैं। जब लोग आके सवाल पूछते हैं कि देखो ये हमने अपने हाथ से इस मूर्ति को बनाया, हम क्यों इसकी वर्शिप कर रहे हैं? बोले डीप मत जाओ। बोले फादर गॉड है, सन गॉड है, होली स्पिरिट गॉड है, 1 + 1 + 1 तो 3 होता है ना। फिर हम ऐसा क्यों मानते हैं कि देयर इज ओनली वन गॉड? तो फादर सन होली स्पिरिट मिला के 1 + 1 + 1 1 कैसे हो जाता है? तो बोले डीप मत जाओ। तो वहां पे डीप जाने से क्यों रोका जाता है? क्योंकि कोई डीप जाएगा ना तो वो उसके सामने सब बातें आ जाएगी। लेकिन इस्लाम में कॉन्ट्रास्ट आप देखो, यहां सिखाया गया और इल्म हासिल करो, फर्ज है हर मुस्लिम के लिए, कहो रब्बी जिदनी इल्मा। क्या आपको दिखाई दे रहा है? ये सच्चाई के प्रूफ्स में से प्रूफ है। आपको दिख रही है बात? कितनी क्लियर बात है। पॉइंट नंबर 26 के बाद पॉइंट नंबर 27, रिलीजन के अंदर बहुत सारे मजहबों में क्या होता है ना, मजहब कहां है? वो कहते हैं ये प्लेस ऑफ वर्शिप में है। मजहब कहां है? ये वर्शिप इबादत गाह में है, प्लेस ऑफ वर्शिप में ये मजहब है। लेकिन इस्लाम में कहां है मजहब? आपको पता है? हाँ, इबादत गाह होती है जहां खास इबादत के लिए, लेकिन मजहब हर जगह है। इस्लाम में सिखाया गया है पर्सनल हाइजीन से लेकर, सफाई से लेकर, किस तरह से हमें नाखून कट करना है, किस तरह से हमें टॉयलेट जाने के बाद अपने आप को क्लीन करना है, किस तरह से हमें मूंछ को ट्रिम करना है, सारी चीजें, या प्राइवेट पार्ट्स के बालों को शेव करना है, ये यहां से लेकर पर्सनल हाइजीन से लेकर कम्युनिटी में कैसे रहें, सोसाइटी में कैसे रहें, मैनर्स और एटिकेट्स, खाने पीने को कैसे खाना पीना है, से वहां से लेकर अखलाक तक, कैरेक्टर तक, लीगल इश्यूज, कानूनी चीजों से लेकर कंट्री के इश्यूज तक आपको दिखाई देगा। इस्लाम के अंदर मैरिज कैसे करें, डिवोर्स कैसे करें, इनहेरिटेंस का मामला कैसे हो, बिजनेस में क्या लिमिट्स है, सारी चीजें, हस्बैंड वाइफ के मामलात में, बच्चों की तरबियत में, एक एक चीज आपको सिखाई गई है। आदाब, सोना कैसा है, उठना कैसा है, ट्रांसपोर्ट में जाना है तो कैसे जाना है, सारी चीजें सिखाई गई है। मतलब एक कंप्लीट वे ऑफ लाइफ है। और ये इस्लाम के रिलीजन ऑफ ट्रुथ होने के रीजंस में से रीजन है, क्योंकि ऊपर वाला जो हमारा क्रिएटर है उसने हमें गाइडेंस दी है। हाँ, कुछ चीजें ऐसी भी बताई गई है कि यहाँ पे दुनिया के मामले में जो है फसलु अहल ज़िक्री, जो उसके नॉलेजेबल लोग हैं उनसे पूछना। लेकिन कुछ जो चीजें बुरी है हमारे लिए, जैसे शराब बुरा है, बता दिया गया शराब बुरा है, रिबा, सूद बुरा है। आज भी बहुत सारे लोग नहीं समझते हैं कि ये सूद जो है कैंसर है फाइनेंशियल सिस्टम का, लेकिन हमें उसके बारे में बताया गया। आज भी रिपोर्ट से कोई भी देख के समझ सकता है कि किस तरह से कैंसर है, वो एक अलग टॉपिक है, वो हम लेंगे आगे। तो यहां आप ये देखिए किस तरह से कंप्लीट सिस्टम, वे ऑफ लाइफ दिया गया इस्लाम के रिलीजन ऑफ ट्रुथ होने में। ये 27th रीजन मैं आपके सामने रख रहा हूं। नेक्स्ट 28th रीजन ये है कि आप देखोगे बहुत सारे मजहब ट्राइबल रिलीजन होते हैं। कोई कौम का, ये फला कौम का, जैसे जूस का रिलीजन है, बनी इसराइल का रिलीजन है। अब बाकी लोग जो नॉन बनी इसराइल है उनका क्या? ट्राइबल रिलीजन होता है। बहुत सारे लोगों का ट्राइबल रिलीजन होता है। लेकिन इस्लाम के अंदर आप देखोगे इस्लाम यूनिवर्सल रिलीजन है। वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास, सूरह 34 वर्स 28, सूरह सबा में, कि हमने आपको सारे इंसानों के लिए रसूल बनाकर भेजा है, बशीर व नदीरा, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर। तो सारे दुनिया के लिए, एक एक कोने के लिए, एक एक जमाने के लिए, ऑल टाइम्स, ऑल प्लेसेस, ऑल पीपल, ऑल ट्राइब्स, ऑल नेशंस, सारे लोगों के लिए यूनिवर्सल रिलीजन। क्यों? आप देखोगे अगर कोई ट्राइबल चीज है तो फिर वो उन लोगों के लिए हुआ। अच्छा देखिए, कोई कहेगा कि हाँ ऐसी चीज तो और मजहबों में भी है, हो सकता है कहीं और है, लेकिन आपको पता चलेगा कि गलत चीजें जहां कहीं हो, आपको सही आंसर हमेशा इस्लाम में मिलेगा। आपको इस्लाम के अंदर हर चीज में आपको सही ऑप्शन मिलेगा, यहां पर सही आंसर मिलेगा हर चीज में। तो ये है रीजन नंबर 28, यूनिवर्सल रिलीजन, हर जमाने हर दौर के लिए यूनिवर्सल रिलीजन। नेक्स्ट, अगली चीज, कोई रिलीजन के अंदर ऐसा कंसेप्ट होता है इनकम्प्लीट। जैसे बाज लोग बोलते हैं ना रिफॉर्मेशन, उसके अंदर रिफॉर्मेशन की जरूरत है, चेंज करते रहेंगे।
تو रिलीजन के अंदर कोई चीज हलाल थी, हराम थी, जायज थी, नाजायज थी एक जमाने में, बाद के लोगों ने आके कहा नहीं ये हलाल है, वो हराम है, ये अलाउड है, ये नहीं अलाउड है, अपडेट करते रहते हैं, अपडेट, रिलीजन अपडेट होता रहता है। इस्लाम के अंदर ये सिखाया गया है कि कंप्लीट रिलीजन है। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, अल्लाह ताला ने कहा कि इस दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे रिलीजन को कंप्लीट कर दिया। इस्लाम कंप्लीट रिलीजन है, कंप्लीट वे ऑफ लाइफ है, यानी अपडेटेड है, फाइनल है। और आप देखोगे कि जो चीज 1400 साल पहले आई, वो 1400 साल पहले वाली चीज आज भी और हर जमाने में आप देखोगे हर जमाने के लिए स्टैंड होती है, हर जमाने के लिए। हाँ, बाज लोग होते हैं जो अपने तासुब में, अपने प्रेजुडिस के अंदर बात नहीं समझते हैं। बाज लोग होते हैं जो उसके अंदर अपने जीते हैं अपनी लाइफ और देखना नहीं चाहते हैं। उनके ऑब्जेक्शंस होते हैं, उनके क्वेश्चंस होते हैं, बोगस क्वेश्चंस होते हैं, कई बार जेन्युइन सवाल भी होते हैं, तो उसके जवाब हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोगों ने बनाया है जवाब, बताया कि इंफॉर्मेशन कंपाइल की है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन रख रहे हैं। लेकिन यहां बात क्या है, ये कंप्लीट रिलीजन है, कंप्लीट है यानी अपडेटेड, फाइनल अपडेटेड है। क्यों? आप जरा सोचो कि रिलीजन देने वाला कौन है? क्रिएटर है ना, आसमान और जमीन का बनाने वाला है ना। क्या उसकी इंफॉर्मेशन अपडेट होती रहती है, या उसको पहले से पता है क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है? क्या उसको पहले से पता नहीं है कि शराब गलत है, या ये फलां चीज सही है, फलां चीज गलत है? उसको अंदर अपडेटेड इंसान आके अपडेट करेंगे, वो भी इंसान अपडेट करेंगे, सोसाइटीज अपडेट करेंगी। ये क्या बात है? तो इस्लाम कंप्लीट रिलीजन है। ये इस्लाम के रिलीजन ऑफ ट्रुथ होने के रीजंस में से पॉइंट नंबर 29 है। पॉइंट नंबर 30, आप देखोगे बहुत सारे मजहब की जो टीचिंग्स होती है ना, राउंड अबाउट कंफ्यूजिंग। मैंने कुछ मिसालें आपको थोड़ी देर पहले दी, आपको मिसाल शायद याद होगी। राउंड अबाउट और कंफ्यूजिंग होती है। इस्लाम की टीचिंग्स क्या होगी ना, क्लियर कट, स्ट्रेट फॉरवर्ड। कुरान की आयत देखिए, सूरह 17 आयत नंबर 81, वकुल जा अल हक व ज़हक़ल बातिल, कहो हक आ गया, ट्रुथ आ गया और बातिल मिट गया, फॉल्सहुड मिट गया। इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा, क्योंकि बातिल को, फॉल्सहुड को तो मिटना ही था। तो इस्लाम के रिलीजन ऑफ ट्रुथ होने के दलाइल में से दलील है कि ये यहां पर क्लियर कट है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सिंपल, स्ट्रेट फॉरवर्ड, क्लियर कट ट्रुथ दिखता है, सच्चाई दिखती है। देखो, सच्ची चीज के अंदर पावर ही होती है ना, कि सच्चाई जब सामने आती है ना तो वाजे होती है। कुरान में भी दिया है, सूरह बकरा सूरह 2 वर्स नंबर 256, कद तबय्यन रुश्दु मिनल गई, के हिदायत और गुमराही क्लियर है, वाजे है। इंसान को अल्लाह ने इतनी तो अकल दिया है ना कि समझ सके। तो आप इस्लाम की टीचिंग्स देखोगे, आपको सारी टीचिंग्स सिंपल, स्ट्रेट फॉरवर्ड, क्लियर कट मिलेगी। ये हो गया रीजन नंबर 30। रीजन नंबर 31, आप दूसरे मजहबों में देखोगे कि कुछ जो टीचिंग्स होती है ना, आप कर सकते हो नहीं कर सकते हो, आपको करना ही पड़ेगा। कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, करना ही पड़ेगा। लेकिन इस्लाम की बात क्या है ना, कैपेसिटी के मुताबिक, कैपेसिटी के मुताबिक। जैसे मिसाल के तौर पे ज़कात, ज़कात किस पे फर्ज है? किस पे फर्ज है? जिसके पास पैसा है, पैसा निसाब से ऊपर है, 1 साल तक हौल उसका एक पीरियड गुजरा है, अब तुम्हें ज़कात देना है। तुम्हारे पास इतना पैसा है, लिमिट से ज्यादा है, 1 साल से पड़ा है तुम्हारे पास, अब तुम्हें देना है उस पर ज़कात। ऐसा नहीं कि तुम गरीब हो या अमीर हो, तुम्हें ज़कात देना ही पड़ेगा। या हज, हज किसके ऊपर फर्ज है? सूरह आल इमरान सूरह 3 आयत नंबर 97 में आता है, मन इस्तता इलैहि सबीला, जो वहां जाने की इस्तिताअत रखते हैं, कैपेसिटी रखते हैं, उनके लिए है, कैपेसिटी के ऊपर। ऐसा नहीं कि भीख मांग के जाओ, कुछ भी करके जाओ, जाना ही पड़ेगा तुम्हें हज करने, कुछ भी करो जाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। कैपेसिटी है तो तुम्हारे लिए फर्ज है, तुम्हारे लिए कैपेसिटी नहीं है तो ना ज़कात फर्ज है ना हज फर्ज है। तो ये क्या है? ये रिलीजन ऑफ ट्रुथ होने की एक और निशानी है। ऑफ कोर्स सबसे बड़ी निशानियां बिलीफ है, कि यहाँ पे बिलीफ इन गॉड सही मिला है, क्योंकि वो क्रिएटर है, उसी के पास हमें वापस जाना है, उसने हमें बनाया है, हमारे पास सारी चीजें उसी की दी हुई है। तो वो सबसे बड़ा रीजन था, वहां से बात स्टार्ट होती है। लेकिन ये सारे पॉइंट्स भी अपनी जगह पर है, जो हम देखते हैं अकॉर्डिंग टू कैपेसिटी चीजें फर्ज है। और बाज ऐसे लोग होते हैं जहां कोई कंसिडरेशन नहीं होता है, लेकिन इस्लाम के अंदर आप देखोगे सिचुएशन के लिए कंसिडरेशन है। कंसिडरेशन में जैसे मतलब क्या है, मैं आपको मिसालें देता हूं। आप खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते, ऐसा नहीं कि खड़े होकर पढ़ना ही पड़ेगा, नहीं, बैठ के पढ़ो, बैठ के भी नहीं पढ़ सकते, लेट के पढ़ो। पानी नहीं है, वुजू करना है, कैसे करोगे? तयम्मुम कर लो, मिट्टी से, मतलब मिट्टी से हो जाएगा, पानी के बगैर काम चल जाएगा। बीमार हो, जर्नी पे हो, सफर पे हो, तो फिर क्या है, अब उसके अंदर जो चीज तुम्हारी निकियां छूटती है, तुम्हें इनाम उसका पूरा मिलेगा जितना तुम नॉर्मल हालात में करते थे। आप देखोगे जर्नी पे हो, बीमार हो, रोजा बाद में कवर करना, हाँ कंसिडरेशन है, आप बाद में रोजा रख लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं। रमजान का रोजा है, कंपलसरी है, बाद में रख लेना, कोई बात नहीं। सफर के अंदर 4 रकात फर्ज होती है नमाज में, तो वो आधी हो जाती है जोहर और असर में, और ईशा में 2 रकात हो जाती है, कंसिडरेशन। बच्चा सोया है, बच्चा सोया नहीं है, बच्चा है छोटा, उसको समझ नहीं है, वो कुछ कर रहा है,
ارے اس کی قلم اٹھی ہوئی، حدیث ہے، اس کی قلم اٹھی ہوئی یعنی اس کے جو اعمال ہے نا، اچھے اور برے اعمال نہیں لکھے جا رہے. کنسیڈریشن ہے اس کے لیے کہ مطلب وہ غلط کر رہا ہے، اب اس کو سمجھ نہیں ہے، اس کو چانس دیا گیا ہے. سویا ہوا انسان ہے، نیند میں کچھ کر رہا ہے، نیند میں کسی کو گالیاں دے دیا، برا کہہ دیا. ارے نیند میں قلم اٹھی ہوئی ہے، اس کی وہ گناہ لکھا ہی نہیں گیا. کوئی پاگل ہے، پاگل پن میں کچھ کہہ رہا ہے، اس کے ساتھ ویسا ہے کہ اس کو کنسیڈریشن ہے، اس کے لیے اس کے ساتھ اس کا خیال رکھا گیا ہے، اس کے حالات کے لیے سمجھ ہے. اللہ تعالیٰ الرحیم ہے، اللہ جانتا ہے، اور اس کے اندر وہ رحم کا معاملہ ہے کہ اس نے انسانوں کے ساتھ کنسیڈریشن رکھا ہے کہ اللہ نے معاف کیا اس امت کے لیے. الخطا والنسیان وما استکرہوا علیہ، بائی مسٹیک کوئی چیز کر لو، بھول جاؤ کوئی چیز اور کر لو، اور جو فورس کر دیا جائے، سر پہ کسی نے گن رکھ دیا، بولے یہ بولو، اور بول بھی دیا تو بھی معاف ہے. وہ جو فورس کیا گیا معاف ہے. کنسیڈریشن آپ دیکھو گے نا، امیزنگ چیز ہے. پورا لیکچر اس پہ ہو سکتا ہے، اور یہ اسلام کے ریلیجن آف ٹروتھ ہونے کے دلائل میں سے ایک دلیل ہے. پوائنٹ نمبر 33، آپ دیکھو گے بعض مذہبوں میں، بعض لوگوں میں، کلچرز میں، سچویشنز میں، ان کے یہاں صحیح اور غلط کا کیا معیار ہوتا ہے معلوم ہے؟ وہ لوگ بولتے ہیں زیادہ لوگ کیا کر رہے ہیں نا وہ صحیح ہے. اسلام کہتا ہے نہیں، زیادہ اور کم نہیں، صحیح صحیح ہے، غلط غلط ہے. بعض لوگ کہتے ہیں ہمارے پوروج کیا کر رہے ہیں، ہمارے باپ دادا کیا کر رہے ہیں وہی صحیح ہے. اسلام کہتا ہے نہیں، اسلام کہتا ہے نہیں. مکہ کے مشرک کہتے تھے، جو مکہ کے جو لوگ تھے جن کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی، وہ کہتے تھے کہ ہم اپنے باپ دادا کی پیروی کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اولو کانا آباؤہم لا یعلمون شیئا، تمہارے باپ دادا کے پاس کسی چیز کی نالج نہیں تھی تو بھی ان کے پیچھے چلو گے. وہم لا یہتدون، اور وہ ہدایت پر نہیں تھے، صحیح راستے میں نہیں تھے، تو بھی تم ان کے پیچھے چلو گے. کتنی تعجب کی بات ہے. سورہ 5 verse 104. اسی طرح میجورٹی کے تعلق سے آیت ہے سورہ 5 verse number 100 کہ صحیح اور غلط برابر نہیں ہے. وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ، چاہے ہی غلط چیز کی کثرت تمہیں تعجب میں ڈال دے، غلط چیز اتنی زیادہ ہے تو بھی غلط غلط ہے، زیادہ ہونے سے صحیح نہیں ہو جاتی ہے. بہت سارے لوگ مل کے 2 اور 2 5 بولنے لگے تو 2 اور 2 5 نہیں ہو جائے گا. بہت سارے لوگ مل کے بولنے لگے کہ زمین چپٹی ہے تو زمین چپٹی نہیں ہو جائے گی. آپ دیکھو گے اسلام کے اندر جو بیسز ہے نا، صحیح بیسز دی ہوئی ہے صحیح اور غلط کی. اسی طرح بعض لوگ سمجھتے ہیں جو بھی پاور میں نا وہ صحیح ہے، پاور ہے، طاقت ہے. بعض لوگ دیکھتے ہیں فائدہ کہاں ہے وہ صحیح ہے. اسلام نے کہا نہیں، فائدہ کیا ہے، صحیح چیز کیا ہے کہ صحیح صحیح ہے، غلط صحیح ہے، صحیح صحیح ہے، غلط غلط ہے. اس کا معیار کیا ہے وہ ہمیں بتایا گیا. اور صحیح اور غلط کا معیار یہ ہے کہ ہم سب کا مالک ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے. تم دیکھ لو، اس کی کتاب کو دیکھ لو، پہچان لو، اس کے نبی کو پہچان لو، دیکھ لیے، پہچان لیے. اب اس نے جو بتایا صحیح وہ صحیح، جو اس نے بتایا غلط وہ غلط. معیار کیا ہے کہ تمہارے سامنے جو کریٹر آف دا یونیورس ہے. دیکھو ہم لوگوں کا کیا معاملہ ہے نا، ہماری انفارمیشن اپڈیٹ ہوتی رہتی ہے. کچھ سال پہلے ایک قانون بنایا، پھر کئی سال تک پرابلمز ہو گئے، پھر بولے کہ نہیں نہیں یہ قانون غلط تھا، ابھی دوسرا قانون بنائیں گے. تو کیا یہ بیٹر نہیں لگتا ہے کہ کوئی جو سب کچھ جانتا ہے وہ ہمیں بتا دے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ کیا آپ کو ایسا نہیں لگتا بیٹر نہیں ہے یہ؟ سوچو تو صحیح کبھی کہ جو سب کچھ جانتا ہے وہ ہمیں بتا دے یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، اور پھر ہم لوگ وہ کریں لائف ٹائم، کوئی پرابلم ہی نہ ہو. کیونکہ آپ دیکھو گے ایسا ہوتا ہے کہ کتنا کچھ کرتے کرتے پھر معلوم پڑتا ہے ارے یہ تو غلط کر رہے تھے ہم لوگ دنیا میں، اور یہ صحیح نہیں ہے یہ صحیح ہے. تو کوئی جو سب کچھ جانتا ہے وہ ہمیں بتائے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، اور وہ ہے وہ ہمارا مالک ہے. اور اس میں بتایا گیا کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر آپس میں کسی معاملے میں اختلاف آ جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو، یعنی قرآن کی طرف اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سین کی طرف. وہاں جا کے دیکھو وہاں کیا صحیح ہے وہ صحیح ہے، وہاں جو غلط ہے وہ غلط ہے. اور یہ چیز بیسز ہے، کریکٹ بیسز ہے. پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں سب چیز صحیح ہے، سب صحیح ہے. یعنی ان کا ماننا ہے 2 اور 2 4 بھی صحیح ہے، 2 اور 2 5 بھی صحیح ہے، 2 اور 2 6 بھی صحیح ہے، 2 اور 2 7 بھی صحیح ہے، 2 اور 2 8 بھی صحیح ہے. ایسے بعض لوگ ہوتے ہیں. اور ہم لوگوں کی سٹریمز وغیرہ میں ایسے لوگ آتے ہیں بات کرتے ہیں، بولے آپ لوگ اسلام میں ایسا کیوں بولتے ہو، یہ غلط وہ غلط. آپ دیکھو گے اسلام کے ریلیجن آف ٹروتھ ہونے کے دلائل میں سے دلیل کیا ہے نا کہ کلیئر کٹ اسٹریٹ ٹاک ہے. مطلب کیا میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ذرا پوائنٹ سمجھیے. قرآن کی آیت پہلے پڑھتے ہیں سورہ 33 verse 70. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا، سیدھی سیدھی بات کہہ دو. اسپیک دا اسٹریٹ فارورڈ کلیئر کٹ اسٹریٹ ٹاک، سیدھی سیدھی بات کہہ دو. یہ ہے اسلام کی ٹیچنگ. آپ دیکھیں گے جیسے مثال کے طور پہ 1 گاڈ صحیح ہے، جو بعض لوگ کہتے ہیں 3 گاڈز یا 33 کروڑ گاڈز یا 33 ٹائپ آف گاڈز، جو بھی کہتے ہیں، تو جو غلط ہے وہ غلط ہے، کلیئر کٹ. ایسا نہیں یہ بھی صحیح ہے وہ بھی صحیح ہے. کیوں؟ 1 is not equal to 3 is not equal to 33 is not equal to 33 کروڑ. یعنی کہ کوئی ایک تو آپ کو کہنا پڑے گا نا یہ صحیح ہے غلط ہے. تو اسلام کے لیے بتایا گیا یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، غلط کو غلط بولا گیا ہے. جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں بولے یہ بھی صحیح ہے یہ بھی صحیح ہے یہ بھی صحیح ہے یہ بھی صحیح ہے. جیسے مان لو آپ دیکھو گے کچھ لوگ کہتے ہیں آئیڈل ورشپ صحیح ہے،
کچھ لوگ کہتے ہیں غلط ہے. تو اسلام نے کہا نہیں, آئیڈل ورشپ غلط ہے, اور آئیڈل ورشپ کو غلط کہنا یہ صحیح بات ہے, اور اس کو صحیح کہنا یہ غلط بات ہے. کلیئر کٹ. ایسا نہیں کہ ہاں کسی کو برا نہ لگے تو اس لیے تم بھی صحیح ہو, 2 اور 2 5 تم بول رہے ہو نا, تم بھی صحیح ہو, 2 اور 2 6 تم بھی میرے, سب ہم سب صحیح ہے. اسلام نے کہا نہیں, غلط کو غلط بولو, صحیح کو صحیح بولو, لیکن کوئی اگر غلط بول رہا ہے تو اس کے ساتھ ہم ٹالرنس رکھ کر اس کو سمجھائیں گے, کیونکہ ریلیجن کے معاملے میں اوپر والے نے آزاد بنایا انسان کو. لیکن صحیح کو تو صحیح بولنا چاہیے کہ نہیں بولنا چاہیے. کیا آپ کو نہیں لگتا یہ ایمانداری ہے؟ یہ ریلیجن آف ٹروتھ ہے. آپ کو یہاں پتا چلے گا, ایک ایک چیز میں پتا چلتی ہے کہ نہیں پتا چلتا ہے. سب سے مین بات تو بلیف سسٹم, لیکن جو صحیح چیز ہوتی ہے نا, اس کا ایک ایک اینگل سے دیکھتے ہیں نا تو دکھائی دیتا ہے یار یہ تو صحیح بات ہے, یار یہ کہاں, یہ تو صحیح بات بول رہے ہیں. قولوا قولا سدیدا, سیدھی سیدھی بات کہہ دو. بعض لوگ کہتے ہیں مرنے کے بعد بہت جنم ہے. اسلام نے کہا مرنے کے بعد ایک اور رزلٹ آئے گا, قیامت کا دن آئے گا, وہ رزلٹ ہے بس. تو کلیئر کٹ. اب تم بولو کہ یہ بھی صحیح ہے, یہ صحیح ہے, سب مذہب صحیح ہے, سب صحیح ہے, سب صحیح ہے, تو یہ کیا ایماندار انسان ایسے بات کرتا ہے؟ ایماندار جو ٹیچر کو میتھس آتا ہے وہ کیا ایسا سکھائے گا 2 اور 2 4 بھی 5 بھی 6 بھی؟ اگر ایسا سکھاتا ہے تو ہم تو بولیں گے یہ تو غلط ہے نا. تو آپ دیکھو پوائنٹ ہے یہاں پر, یہ آپ کو سچے ویو پتا چلتا ہے. اگلی چیز کہ بعض سسٹمز کے اندر ایسی چیزیں ہوتی ہیں جیسے جو ہمارے نیچر سے کنفلکٹ کرتی ہے. کنفلکٹ, ہاں, جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ بعض لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ گاڈ جو تھے وہ انسان تھے. ہاں, جو انسان تھے وہ گاڈ تھے, بھگوان تھے. انسان کیسے بھگوان ہو سکتا ہے؟ ارے انسان تو محتاج ہے, کھاتا پیتا ہے, ٹوائلٹ جاتا ہے, سوتا اٹھتا ہے, کپڑے چاہیے, سانس لینے کے لیے ہوا چاہیے, لمیٹڈ ہے, پرفیکٹ نہیں ہے, امپرفیکٹ ہے نا, ڈیپینڈنٹ ہے, نربھر ہے, انربھر نہیں ہے, پرفیکٹ نہیں ہے, کریٹر نہیں ہے, وہ تو خود کریٹڈ ہے. انسان تو شروعات ہوتی ہے, انت ہوتا ہے. انسان تو یہ بات فطرت سے ٹکراتی ہے. اور یہ ماننا کہ گاڈ کو انسانوں نے بنایا, یہ بھی غلط ہے. اسی طرح بعض کئی جگہوں پہ ایسا کہتے ہیں کہ تمہیں مذہبی بننا ہے, ریلیجس بننا ہے, سب پیسہ تیاگ دو, سب چیز چھوڑ دو, جنگل میں نکل جاؤ, ونواس لے لو, تو ہی تم صحیح مذہبی انسان بن سکتے ہو. یہ بات فطرت سے ٹکرا رہی ہے. ابھی آپ بولو کسی کو کہ پورا پیسہ چھوڑ دو, جاؤ جنگل میں جاؤ, صرف دھوتی پہنو یا کپڑا تھوڑے 2 کپڑے لے کے نکل جاؤ, یہ چیز انسان کے نیچر جو ہے نا اس سے ٹکرا رہی ہے. اسلام نے کہا نہیں, تم یہیں پہ رہو, دنیا میں رہو, لیکن اللہ کو مت بھولو. دنیا کے اندر بزنس کرو لیکن حلال و حرام کا خیال رکھو. کھانا کھاؤ لیکن صحیح کیا ہے غلط کیا ہے اس کا خیال رکھو. فیملی میں رہو لیکن رائٹس دو, حقوق دو, اچھے انسان بنو. تو مطلب یہ سکھایا گیا دنیا میں رہو لیکن اللہ کی گائیڈنس کے مطابق جیو تو تم کامیاب ہوں گے. یہ سکھایا گیا, روحانیت بینڈ ہے. اسی طرح بعض جو ریلیجنز میں ہے کہ شادی نہیں کرنا ہے, تم نے شادی کی تو بہت گندا کام کیا. شادی گندی چیز ہے. بولے ریلیجس لوگ وہ ہوتے ہیں جو شادی نہیں کرتے, الگ تھلگ رہتے, روحانیت اختیار کرتے, یہ ہے مذہب والے, ریلیجن والے. لیکن ذرا سوچو یہ کہیں اندر فطرت سے ٹکراتی ہوئی نہیں مل رہا ہے, نیچر سے ٹکراتی ہوئی بات ہے. انسان کا نیچر ہے کہ جوڑے میں بنے ہیں, انسان کو پارٹنر دیا گیا, لائف پارٹنر دیا گیا, اس کو تم بولو اکیلے رہو, یہ تم مذہبی دین کے اوپر والے قریب آنا ہے تو سب چیز چھوڑ دو, یہ کیا نیچر سے ٹکرانے والی چیز ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو تو بالکل نپ ان دا بڈ کیا, یعنی کوئی چیز سٹارٹ ہو رہی ہے وہیں پہ روک دیا لوگوں کو. ایسے لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ ہم لوگ رات بھر جاگیں گے, ہم لوگ ہم لوگ روز روزہ رکھیں گے, شادی نہیں کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو میری سنت سے منہ موڑے گا وہ میرے ماننے والوں میں سے ہی نہیں ہے. یعنی ان کو وہیں پہ روکا کہ ایسا نہیں ہوتا ہے, ان لجسدک علیک حق, تمہاری باڈی کا تم پر حق ہوتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. یعنی تمہیں سونا بھی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں رات میں سوتا بھی ہوں, جاگتا بھی ہوں, میں روزہ رکھتا بھی ہوں, نہیں بھی رکھتا ہوں, اور میں نکاح کرتا ہوں. تو یہ سسٹم سکھایا گیا. اسی طرح بعض لوگ ہیں جو آفٹر لائف میں نہیں مانتے نا, لائف آفٹر ڈیتھ. اب دیکھو وہ کہتے ہیں اچھا کرو, کیوں کرو, بدلہ کیا ہے, اچھا کرو کیوں کرو. اسلام نے کہا اچھا کرو تمہیں اچھا ملے گا, حل جزاء الاحسان الا الاحسان, اچھے کا بدلہ کیا ہے سوائے اچھا کے. تو آپ کو اسلام کی ہر ٹیچنگ, یہ تو میں صرف 4 مثالیں بتا رہا ہوں, ہر ٹیچنگ بالکل فطرت کے مطابق ملے گی. انسان کے جو نیچر ہوتا ہے نا, پیور نیچر, اس کے مطابق ملے گی. یہ اسلام کے ریلیجن آف ٹروتھ کے ہونے کی 35th پروف میں نے آپ کے سامنے رکھا. 36. بہت سارے لوگ ہیں جو برا کو برا بولتے ہیں ایسے لوگ جو برا کو برا بولتے ہیں, لیکن ان کے پاس روڈ میپ نہیں ہوتا ہے. روڈ میپ کہ برے سے کیسے بچیں, برے کو کیسے ایریڈیکیٹ کریں, ان کے پاس نہیں ہوتا ہے. وہ اس میں اس لیے فیل ہو جاتے ہیں, حالانکہ کئی بار وہ بری چیز کو برا بول رہے ہوتے ہیں, کیونکہ کوئی چیز نیچر میں بھی ہوتی ہے انسان کے, لیکن ان کے پاس روڈ میپ نہیں ہوتا ہے. اسلام نے صرف برا کو برا نہیں بتایا, برے کے برا ہونے کے بعد اس کا روڈ میپ دیا کہ کیسے اس بری چیز سے بچنا ہے. میں آپ کو صرف 2 مثالیں دوں گا, 2 مثالیں, یہ ریزن نمبر 36 ہے.
جیسے شراب منع ہے، شراب منع ہے، اسلام کے اندر حرام ہے، کہا گیا رجس من عمل الشیطان، یہ شیطان کے کام کی گندگی میں سے ہے، سورہ 5 ورس 90۔ لیکن صرف شراب بین نہیں ہے، شراب کا کام کرنے والے، اس کا جو ایکو سسٹم ہوتا ہے، اس کے اندر کرنے والے جو سارے لوگ ہیں، سب کے اوپر بتایا گیا کہ لعنت ہے۔ سنن ترمذی کی حدیث ہے کہ جو اس کے لیے اگاتا ہے، جو اس کا ٹرانسپورٹیشن کرتا ہے، جو اس کو کسی اور کے لیے لیتا ہے، جو اس کو سرو کرتا ہے، جو اسے بیچتا ہے، جو اسے اس کا پیسہ پروفٹ کھاتا ہے، پروفٹ کھانے والے لوگ ہوتے ہیں، ہاں، سارے وہ لوگوں پہ لعنت کی۔ اب آپ دیکھوں گے بہت سارے ایسی جگہوں پہ دیکھوں گے کہ لوگ کہتے ہیں غلط ہے، کنٹری کے لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے، شراب سے ہیلتھ خراب ہو رہی ہے، شراب کے اوپر کی وجہ سے بیماریاں بڑھتی ہے، شراب کی وجہ سے فیملی ڈسپیوٹس ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے پیسے ہوتے ہیں، ٹیکس آتا ہے، بہت ٹیکس آتا ہے اس کا الگ الگ جگہوں پہ گورنمنٹس کو، اور وہ ٹیکس کھاتے ہیں، تو پروفٹ کھانا وہ بھی غلط ہے۔ مطلب کوئی چیز جب غلط ہے تو اس کا پروفٹ ہم کیسے کھا سکتے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہے۔ میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں، صرف شراب حرام نہیں ہے، آپ کو پتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا سکھایا، ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، جو زیادہ کوانٹٹی میں نشہ دے تھوڑی کوانٹٹی میں بھی حرام ہے، یعنی زیادہ پی کے نشہ ہوتا ہے نا، اس کا تھوڑا سا بھی مت لینا۔ اب یہاں پہ کیا ہوا معلوم ہے، سٹارٹنگ جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں شرابی پینے بننے میں نا، وہ بولتے ہیں ہم تو تھوڑا پیتے ہیں، پارٹی میں تھوڑا سا پیتے ہیں، تھوڑا سا ایک پیک پیتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے بڑھتے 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 کب جا کے ڈرنک کارڈ بن جاتے ہیں، ان کے کنٹرول میں سچویشن نہیں ہوتی ہے، پھر وہ بن جاتے ہیں پرابلم ڈرنکرز، ان کی زندگی برباد ہوتی ہے، گٹر میں پڑے ہوئے ملتے ہیں، رستوں پہ پڑے ہوئے ملتے ہیں، ان کی فیملی لائف برباد ہوتی ہے۔ شراب پینے والے لوگوں کا دیکھا گیا ہے کہ ان میں سے 75% سے زیادہ بیویوں کو مارتے ہیں، ایسے پورے پرابلمز دیکھے گئے۔ اب یہاں پہ سارے پرابلمز ہوتے ہیں ان کے، لیکن اسلام نے کہا تمہیں ایک ڈراپ نہیں پینا ہے، قلیلہ حرام، زیادہ کوانٹٹی میں نشہ ہوتا ہے نا، تھوڑا بھی پینا حرام ہے۔ یعنی کیا ہے نا، ایک ایسکیلیٹر ہوتا ہے، ایسکیلیٹر، اب ایسکیلیٹر میں پہلے اسٹیپ پہ پاؤں رکھو تو ایسکیلیٹر تمہیں اوپر تک پہنچا دے گا۔ اسلام نے کہا پہلے اسٹیپ پہ تمہیں قدم نہیں رکھنا ہے، یہ تمہیں پہلے قدم ہی نہیں رکھنا ہے تو تم بچ جاؤ گے، روڈ میپ ہے برابر، آپ کو دکھ رہا ہے۔ اور آپ دیکھو گے کہ جیسے مثالوں میں کتنی ساری کنٹریز نے شراب کو بین کرنے کی کوشش کی، نہیں کر پائے، لیکن اسلام کے اندر آپ دیکھو گے آج بھی جو سب سے زیادہ جو نان الکوہلکس ملیں گے مسلم کمیونٹی میں۔ یعنی میں نے ایک نیشنل فیملی ہیلتھ سروے کی رپورٹ میں نے ایک دوسری پاور پوائنٹ میں کمپائل کیا ہے، اس کے اندر یہ آیا ہے کہ انڈیا کے اندر کرسچن کمیونٹی میں آپ کو 36% الکوہلکس ملیں گے، مسلمز کے اندر 6%، اور وہ بھی ہمارے بلیک شیپ ہے، وہ بھی ایسے لوگ ہیں جو دین کے قریب نہیں ہیں، جو ہم لوگ برا سمجھتے ہیں، ان کو جائز نہیں سمجھتے، ان کو اچھا نہیں سمجھتے۔ اسلام کے اندر تھوڑا بھی پینا الاؤڈ نہیں۔ اسی طرح زنا، کہ بھئی بہت سارے لوگ ہیں آبسین کلچر کے خلاف ہے، کہ بولتے ہیں بھئی فیملی کی پاکی کا جو بندھن ہے ایسے خراب نہیں ہونا چاہیے، فیملی کے اندر چیسٹی برقرار ہونی چاہیے۔ تو اسلام نے کہا ہے کہ اڈلٹری حرام ہے، آؤٹ سائڈ میرج کے ریلیشنز حرام ہے، لیکن اسلام نے سسٹم دیا حجاب عورتوں کے لیے، مردوں کو کہا گیا اپنی نظریں نیچی کرو، مردوں اور عورتوں کا مکسنگ نہیں ہے، اور کوئی پھر بھی زنا کرے تو بہت سخت سزا ہے، تاکہ یہ چیز سے بچایا جائے ہماری سوسائٹی کو۔ اب آپ دیکھو گے بہت سے لوگ بولتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، لیکن ان کے پاس روڈ میپ نہیں ہے۔ ہر چیز میں آپ اسلام کی بیوٹی ہی دیکھو گے، صرف غلط کو غلط نہیں بتایا گیا، اس کا روڈ میپ بھی دیا گیا کیسے وہ غلط سے بچیں، اس کا روڈ جو غلط چیز کا راستہ کٹ کر دیا گیا ہے تاکہ کوئی اس راستے پہ نہ جائے۔ یہ اسلام کے ریلیجن کے حقانیت کے دلائل میں سے دلیل ہے۔ اور آج کے لیے ہم ایک آخری پوائنٹ لیں گے، وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جن کو صحیح کیا ہے غلط کیا ہے اس کے اندر ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ ایک ایسی طاقت ہے جس کا نام ہے شیطان۔ شیطان کیا ہے؟ غلط آپشن ہے، ہوتا ہے نا ایگزام میں صحیح جواب چنو، ایک ہے صحیح جواب دیا ہے، غلط جواب بھی دیا ہے، تو شیطان غلط جواب ہے۔ ان کو شیطان کے وجود کے بارے میں نہیں معلوم ہے کہ ایک ایسی طاقت ہے جس کا نام ہے شیطان، جو غلط ہی ہے، اور وہ ٹائم بینگ چھوڑا گیا ہے، ایگزام ہے اس لیے چھوڑا گیا ہے۔ ایگزام میں ہوتا ہے نا غلط جواب، اب کوئی بولے نہیں ایسا کیوں ہے، یہ کیا بات ہوئی، پھر تو ایگزام کیسے ہوا؟ کوئی کہے مجھے صحیح جواب چنو، میں ایک ہی جواب دینا، میں اسی کو ٹک لگاؤں گا، غلط جواب مت دینا، ایسے ہوتے ہیں ایگزام۔ ایگزام میں صحیح جواب غلط جواب دونوں دیے ہوتے ہیں کہ نہیں دیے ہوتے؟ تو ہاں، اللہ کا بتایا ہوا صراط المستقیم بھی ہے، شیطان کا راستہ بھی ہے، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے شیطان دھوکہ کیسے دیتا ہے؟ لوگوں کو پتا ہی نہیں ہے۔ پتا ہے آپ کو، جب دشمن کا آپ کو کچھ عطا پتا نہیں ہے، تمہیں یہ معلوم ہی نہیں ہے تمہارا کوئی دشمن ہے، دشمن تم پہ حملے کرتا ہے، تمہیں معلوم ہی نہیں پڑتا ہے، تو کیسے جیتو گے؟ اسلام میں شیطان برا ہے تو بتایا گیا، شیطان کے ٹیکنیکس کو، اس کے موڈس آپرینڈی کو، اس کے طریقہ کار کو ایکسپوز کیا گیا ہے، کیسے بھٹکاتا ہے، کیسے بہکاتا ہے، کیسے پھسلاتا ہے۔ میں آپ کو صرف مثال کے طور پر یہاں آپ کے سامنے اسکرین پہ 12 مثالیں دی ہوئی۔ پہلی چیز یہ ہے، لیفٹ سائڈ پہ ٹاپ پہ دیکھیے، وہ یہ کہ وہ ہمارے سینے میں الذی یوسوس فی صدور الناس، سینے میں وسوسے ڈالتا ہے، یعنی آپ بیٹھے ہو، بیٹھے بیٹھے خیال آیا، آپ کو لگے گا میرا خود کا خیال ہے، لیکن وہ ایک ایکسٹرنل سورس سے تمہارے اندر ڈالا گیا ہے۔ پہچانو اس بات کو،
ہر چیز تمہارے خود کے خیال نہیں ہوتے, باہر سے آتے ہیں خیال جو شیطان وسوسے ڈالتا ہے. اب اس کو قبول کرو نہیں کرو تمہارے ہاتھ میں, لیکن معلوم تو پڑے ایسا ہوتا ہے. تو اسلام میں بتایا گیا ایسا ہوتا ہے, اور ہر چیز کے اندر اس کے توڑ بھی موجود ہے. لیکن میں اتنا ڈیٹیل لیکچر دوں گا تو ایک لمبا لیکچر ہو جائے گا. ہاں, اس ٹاپک پہ لیکچرز ہے کہ شیطان کے ہتھ کنڈوں پر, تلبیس ابلیس نام پہ ایک پوری کتاب ہے کہ ابلیس کے دھوکے, پہچانو شیطان کے دھوکوں کو. اسی طرح یعدہم ویمنیہم, شیطان تمنائیں پیدا کرتا ہے, تمنا پیدا کرتا ہے. انسان میں تمنا آتی ہے, او یہ بھی چاہیے, یہ بھی کرنا ہے, یہ تمنا میں اڑتا رہتا ہے. یہ کیا ہے؟ اس کا ہتھیار ہے. دیکھو ہتھیار کو پہچانو. دشمن سے لڑائی ہو رہی ہے, وہ تمہیں فیل کرانا چاہتا ہے, وہ رانگ آپشن ہے, وہ تمہیں پھسلانا چاہتا ہے, لیکن اس کے پاس کون سے ہتھیار ہے. ہوتا ہے نا کہ جنگ کے اندر ایک سپائی کو بھیجتے ہیں کہ دیکھو اس کے پاس, انیمی کے پاس کون سے ہتھیار ہے, ان کے پاس کتنے لوگ ہیں, ان کے پاس کیا کیپیبلٹی معلوم کرو. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود ہی بتا دیا کہ ہمارا جو دشمن ہے نا شیطان, اس کی کیا طریقہ ہے, کیسے پھسلاتا ہے, کیسے بہکاتا ہے, سب بتایا گیا ہے. لیکن چند مثالیں آپ کے سامنے ہیں, آپ دیکھو. اسی طرح وہ آبسینٹی کو یوز کرتا ہے, یامرکم بالسوء والفحشاء, وہ برائی کا حکم دیتا ہے اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے. مطلب وہ بے حیائی کو, آبسینٹی کو یوز کرے گا پھسلانے کے لیے تمہیں. پہچانو اس بات کو. اگلی چیز, وہ آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے اٹیک کرے گا. ایسا مت سوچنا وہ ایک ہی طریقے سے کرے گا, یا دو ہی طریقے سے آتا ہے کہ میں اس کے آگے سے حملہ کروں گا, ابلیس نے کہا, پیچھے سے, دائیں سے, بائیں سے, ہر طرف سے. اگلی چیز, اس کا اللہ کے بندوں پر کوئی کنٹرول نہیں ہے. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, اللہ نے کہا میرے بندوں کا ان پر تیرا کوئی کنٹرول نہیں ہوگا. تو ہم اللہ کے بندے بنیں گے تو صرف رہیں گے. نیکسٹ, وہ تمہیں اللہ کے بارے میں بغیر نالج کے بولنے لگائے گا, کہ تم اللہ کے بارے میں بغیر نالج کے بولو. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, کہ تم اللہ کے بارے میں ایسی بات بولو جو تمہیں نہیں معلوم. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 169. یعنی کہ وہ کیا چاہتا ہے کہ تم اوپر والا کریٹر کے بارے میں جو نہیں جانتے, جو تمہیں کنفرم نہیں ہے, بس ایسے ہی تکا, ایسے ہی دل میں خیال آیا, گمان, ازمپشن, کنفرم نہیں ہے, کچھ بھی بولو اس کے بارے میں, وہ تمہیں کہنے لگائے گا. بیویئر آف اٹ, اس سے بچو. اگلی چیز, وعدے بہت کرے گا, فالس وعدے. یعدہم قرآن میں دیا گیا ہے, وعدے کرتا ہے, یہ کرو پھر یہ ہو جائے گا, لے لو, غلط کام, غلط پیسے سامنے ہے نا, لے لو, بیوی بہت خوش ہو جائے گی, بچے خوشی میں دوڑیں گے, گھر بڑا ہو جائے گا, اچھا لگے گا. وعدے, ہاں وعدے کرتا ہے. اسی طرح ایک اور چیز جو سیکنڈ نمبر, رائٹ سائڈ پہ سیکنڈ, وہ تمہیں سٹیپ بائی سٹیپ بھٹکاتا ہے, سٹیپ بائی سٹیپ. خطوات شیطان قرآن میں کہا گیا ہے, سٹیپ بائی سٹیپ, شیطان کے نقش قدم. مطلب ڈائریکٹلی غلط کام تمہیں بہت بڑا کرنے نہیں بولے گا, ابھی ایک سٹیپ لے گا, اس کو 50 نمبر کے سٹیپ پہ تمہیں پھسلانے کا ہے, 100 نمبر کے سٹیپ پہ پھسلانے کا ہے, 10 نمبر کے سٹیپ پہ پھسلانا ہے. تمہیں کہے گا بس اتنا تو کرو, اتنے, اس سے کیا ہوتا ہے, اتنا بڑا کام, غلط کام نہیں کرنے بول رہا ہوں, اتنا سا غلط کرو, اتنا سا غلط. آدمی بولتا ہے ہاں اتنا ہی غلط ہے, کر لوں میں. وہ اتنا کیا, ایک سٹیپ ہو گیا, پھر نیکسٹ بولتا ہے ابھی ایک اور اتنا سا اور کر لو, بس سٹیپ بائی سٹیپ کر کے لاسٹ سٹیپ پہ لے آئے گا, بھٹکائے گا, پھسلائے گا. اور اگلی چیز, جب تم اللہ کو یاد کرتے ہو نا تو شیطان پیچھے آتا ہے, جو خناس, پیچھے آنے والا, بار بار, کہ جیسے اللہ کو یاد کرتے ہیں وہ پیچھے آتا ہے. یہ بات یاد رکھو, اوپر والے کریٹر کو یاد کرو تو وہ پیچھے آتا ہے, اور وہ تمہارا دشمن ہے. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا, شیطان تمہارا دشمن, اسے دشمن ہی سمجھنا. سورہ فاطر سورہ 35 میں, دشمن اسے خیر خواہ مت سمجھنا, تمہارا دوست نہیں ہے, وہ دشمن ہے. اور اسے بہت خوشی ہوتی ہے جب شادیاں ٹوٹتی ہے, تو بہت خوشی ہوتی ہے اس کو. یہ کچھ چیزیں بتایا, لیکن اس کے اوپر پوری بکس ہے, پورے لیکچرز ہیں. تو مطلب اسلام کے ریلیجن آف ٹروتھ ہونے کے دلائل میں سے دلیل یہ ہے کہ یہاں پہ ایک تو اس دشمن کے بارے میں بتایا گیا, اور دوسرا اس کا پورا موڈس آپرینڈی ایکسپوز کر دیا گیا ہے, جس کو ہم لوگ پریکٹیکل طور پہ فیل کر سکتے ہیں. جب جیتے ہیں نا اس پر ہم لوگ محسوس کر سکتے ہیں کہ اس کو ہرانا کس طرح سے آسان ہوتا ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے ہر کوئی پاس نہیں ہوتا, اس لیے پاس نہیں ہوتا کیونکہ انسان ایک لڑ رہا ہے, دوسری طرف خواہشات ہوتی ہے, دوسری طرف اس کے اندر ایک اور بھی چیز ہے جو نفس نام کی, جو اسے بلاتی ہے آؤ غلط چیز کی طرف. بہت کچھ اور ہے بتانے کے لیے. آج کی ہم سٹریم میں یہاں تک پہنچے, 37 ریزنز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. لاسٹ میں وہی آیت پھر سے پڑھوں گا, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ, کہو حق آ گیا ہے اور باطل, فالسہڈ, مٹ گیا ہے. ان الباطل کان زہوقا, کیونکہ باطل کو, جھوٹ کو مٹنا ہی تھا. تو یہ ہم 37 ریزنز تک پہنچے ہیں. یہ سلسلہ چلتا رہے گا جب تک ہم 100 ریزنز تک نہ پہنچ جائے. شکریہ. اب ہم اپنے سٹریم کا پریکٹیکل ڈسکشن والا حصہ سٹارٹ کرتے ہیں, اور آپ میں سے جو لوگ ہمارے اس چیز میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہے, جوائن ہونا چاہ رہے ہیں, تو وہ لوگ ضرور سٹریم کے لنک کو کلک کریے اور آئیے
اور آ کر کے جوائن کریے اور ہم مختصر ڈسکشن کریں گے. میں صرف 5 گیسٹ سے ڈسکس کروں گا آج کی اسٹریم میں. تو چلیے لنک کیونکہ پن اس سے پہلے نہیں ہوا تھا تو اب جسٹ ڈال رہے ہیں لنک. آپ لوگ لنک پہ کلک کر کے آئیں انشاءاللہ. ٹل دین میں آپ سب کے ساتھ ایک بات کہوں گا, وہ یہ کہ دیکھو ہمیشہ اپنے اندر ایک چیز پیدا کریے, بی اے ٹروتھ سیکر. سچائی کیا ہے وہ جاننے کی کوشش کریے. دنیا کے لوگ, سماج, معاشرہ سب چیز چھوڑ کے ہم جائیں گے. دنیا سے جانا ہے تو ہم سب جانتے ہیں نا, یہی تو ریالٹی ہے بھائی. ایک ریالٹی جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا وہ ہے موت. اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. سمجھدار انسان وہ ہے جب وہ جائے نا تو وہ اس احساس کے جائے کہ میں نے صحیح چیز کیا اور اس چیز پہ میں قائم ہوں. تو ابھی جب تک لنک آ رہا ہے اور جب تک 5 گیسٹ جوائن کریں گے انشاءاللہ, میں آپ کے سامنے آئی تھنک ہمارے ایڈمن لنک پن کر رہے ہیں, ڈال رہے ہیں. میں آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں کہ زندگی میں ہم سب کے اندر سچ کیا ہے اس کو جاننا, اس کو فالو کرنا, اس کو قبول کرنا. سمجھدار کامیاب وہی انسان ہے جو یہ چیز کرے. دنیا کا سب ہے آپ کے پاس اور ٹروتھ نہیں ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے. سچائی ایک انسان کے پاس ہے تو وہ چیز سب سے بڑی چیز ہے. اسی لیے ہم سب کو یہ چیز فالو کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. چلیے میں یہ سوال کرنے کا لنک آ چکا ہے, آپ لوگ ذرا کمنٹ میں ہی پن کر لیجئے, کلک کر لیجئے اور آئیے. جی چلیے بتا یہ رہا تھا میں آپ کو ٹروتھ کے تعلق سے, کہ سچائی کے تعلق سے, کہ سچ ہم سب کو پہچاننا چاہیے اس کی ویلیو کیا ہے. کیونکہ جو جھوٹ چیزیں ہیں نا, ٹائم بینگ اچھی لگے گی وقتی طور پر, لیکن دنیا ہی ہمیشہ کی نہیں ہے, دنیا ہی تھوڑے دنوں کی ہے. پھر کیا سمجھداری ہے بھائی, ٹائم بینگ دھوکا دو اور زندگی کب اینڈ ہو جاتی وہ بھی ٹائم نہیں دیا ہے. یہ اللہ کا احسان ہے اوپر والے کا کہ ہمارے پاس معلوم نہیں ہمیں کہ ہم کب مرنے والے ہیں. اینی ٹائم مر جاتے ہیں لوگ, اینی ٹائم اوپر والے کے پاس چلے جاتے ہیں. تو ہوتا کیا ہے کہ ان کے اندر یہ احساس نہیں ہوتا ہے. ان کے اندر کیا پرابلم ہے کہ یہ احساس نہیں ہوتا ہے کہ یہ لائف اتنا بڑا موقع ہے یار, اتنا بڑا موقع ہے جو ہمیں یوز کرنا چاہیے. چلیے ہمارے آج کے فرسٹ گیسٹ ہم بات کرتے ہیں بردر علی سے. جی علی. السلام علیکم زید صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی زید صاحب, میرا سوال کوئی نہیں ہے, لیکن مطلب میری ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ سلیوری پہ ڈیبیٹ کیجئے, یہ ایکس مسلم سے, ساحل سے, مطلب بہت اچھالتے ہیں نا. تو آپ کا پریزنٹیشن میں نے دیکھا, بہت خوبصورت تھا, اس کے سارے جواب موجود تھے. تو اگر وہ ڈیبیٹ ہو جاتا تو مزہ آ جاتا. مطلب ابھی جیسے آپ جانتے ہیں کہ پچھلے کچھ ڈیبیٹس میں وہ لوگ آنے ہی تیار نہیں ہیں, اور ایڈم سیکر کے لیے میں ویٹ کرتا رہا, وہ آیا نہیں اور ہائیڈ اینڈ سیک کھیل رہا ہے. تو ابھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے یہ کیا ہے کہ وہ ویڈیوز کو ریلیز بھی کیا ہے, اس کو اور بہتر اور ایزی ٹو ڈائجسٹ فارمز میں ہم لوگ لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور جب ایسا موقع ہوگا تو تب دیکھیں گے انشاءاللہ. ہاں دیکھتے ہیں کب آگے کیا ہوتا ہے. لیکن جو لوگ جاننا چاہتے ہیں ان کے لیے انفارمیشن اویلیبل ہے, ان کے لیے کنفیوژن نہیں ہے, انفارمیشن اویلیبل ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. علی بھائی اور کوئی بات؟ جی مطلب میں یہ بولنا چاہ رہا تھا کہ دیکھو, ایبسلیوٹ نتھنگ میں سے تو یونیورس آ نہیں سکتا. اچھا آپ یہ کریے گا کہ آپ ہے نا, اگر کوئی وہاں پہ جاتا ہو, اگر میں جانے نہیں بولتا ہوں بالکل بھی, لیکن کوئی صرف جیسے بولتے ہیں نا میسنجر بن کے جائے اور جا کے بولے کہ کیوں نہیں کرتے, ہاں تو وہ لوگ یہی کہیں گے کہ ان کو بولو آؤ آؤ, ان کو بولو یہاں پہ آئے, اور بات کریں فیئر ٹرمز پہ. ہم انصاف کے ساتھ معاملہ لیں گے, کسی کے ساتھ ظلم نہیں کریں گے, پورا موقع دیں گے. اور ایسا ہی کیا ہے میں نے, سارے ڈیبیٹس میں ہم نے پورا موقع دیا ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. لیکن وہ لوگ نہیں آئیں گے آپ کے پاس نہ, معلوم ہے ہم وہاں جائیں گے, کیونکہ انجسٹس ہوگا, وہ لوگ بولنے نہیں دیکھے بلاک کریں گے. تو اس طریقے سے آفیشیلی اگر آپ ای میل پہ اگر وہ لوگوں کو بھیجے ڈیبیٹ چیلنج, تو آفیشیلی آپ کے پاس ایک ہوگا ریزن کہ ہم نے بھیجا تھا, وہ ایکسیپٹ نہیں کرے, وہ ڈر کے بھاگ رہے. اگر ویسا کیا جائے تو بہتر رہتا. ایکچولی دا ویری فیکٹ کہ ہم لوگ یہاں بیٹھتے ہیں نا اسٹریمز میں اوپن, تو یہ اوپن ہے, کوئی بھی آئے بات کرے ہم سے. ہاں الحمدللہ. ٹھیک ہے علی بھائی, جزاک اللہ خیر. ہمارے نیکسٹ گیسٹ ہنّا نام لکھا ہے. جی بردر ہے کہ سسٹر ہے یہاں پر؟ شاید بردر تھا, میں نے ایک بار برادر. جی جی یس بردر بتائیے. یس سر, میں جیو آپ کا ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ ہے. کیری آن.
कैरी ऑन सर हाँ सर मेरा सवाल था कि मुस्लिम लोग इंडिया में पैलेस्टीन को क्यों सपोर्ट करते हैं? यहाँ पे 57 मुस्लिम कंट्रीज है और हम लोग ज्यूज के पास बस एक ही एंसेस्ट्रल लैंड है जिसको हम लोग ने इतना खून पानी बहा के मतलब लिया है, एक छोटा सा लैंड। मुस्लिम 57 कंट्रीज है मुस्लिम्स के पास, फिर भी वो एक लैंड कब्जा करने पे लगे हुए हैं। आप बताओ कि आपके पास अगर 68 लाख रुपीस है और मेरे पास अगर 0 लाख है, तो मैं आपका 1 लाख ले सकता हूं? जायज है मेरे लिए? आपके पास 68 लाख रुपीस है, मेरे पास 0 लाख है, तो मैं आपका 1 लाख ले सकता हूं ऐसे ही बिना रीजन? जायज है मेरे लिए? नो सर। तो ये कोई रीजन नहीं बनता है ना कि उनके पास इतना है आपके पास इतना है, जिसका है हक उसी का है ना? तो आप देखोगे तो इसके अंदर वाज़ेह बात है कि जो जिसका हक है वो उसके लिए सही है। हाँ जी, और आप इस बारे में देखोगे इसके अंदर बहुत सारी डिटेल्स हैं और यहाँ पे मुस्लिम नॉन मुस्लिम की बात नहीं है, यहाँ सिर्फ इंसाफ की बात होती है। इंसाफ जो है ना, जिसके साइड पे हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए, चाहे जो आसान हो हमारे लिए। ठीक है इंशाल्लाह। सर वो हम लोग का एंसेस्टर लैंड है। क्या बोल रहे हैं आप? वो हम लोग का एंसेस्टर लैंड है, उसपे तो अरब लोग ने कब्जा कर लिया था। कौन लोग हैं आप? कौन लोग हो? ज्यूज। एंसेस्ट्रल लैंड? हाँ यस सर, यस सर। अच्छा अब ये बताओ, क्या आपको ये पता है कि इंडिया में कौन हुकूमत करता था पहले? ब्रिटिश। तो ब्रिटिश आके Yes, कहे sir. हमारा एंसेस्ट्रल लैंड है, हमारा हक है इसके ऊपर। या मंगोल्स ने कहां तक पहुंचे थे, कितनी बड़ी हुकूमत थी मंगोल्स की, तो मंगोल्स बोले कि ये हमारा हक है। या जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आप देखोगे कि रोमन एम्पायर जो था ना, रोमन एम्पायर, उसने कहां तक हुकूमत किया था, कितना बड़ा उसका था वो मामला। या ब्रिटिश एम्पायर ने कहां तक हुकूमत किया था। तो क्या आज इटली या यूके जाकर के कोई कंट्री को अटैक करके बोल सकता है कि ये हमारा, हमने हुकूमत की थी इसलिए हमारा है? ऐसा बोल सकते हैं? ये कोई क्या हक बनता है? तो कोई चीज अगर किसी की है तो उसकी है ना? अब इसके अंदर हम लोगों को क्या है ना, जस्टिस एंड फेयरनेस के साथ काम लेना चाहिए और वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कुछ और बात बोलना चाहते हैं? सर पर हिस्टोरिकली भी तो ये ज्यूज ही वहां पे रहते थे हमेशा से, मुस्लिम तो बहुत बाद में आए। सर अगर आप ऐसे देखोगे तो अगर मान लीजिए कोई जगह है जहां पे मंगोल्स रहते थे, जहां पे ब्रिटिश कंट्रोल था, रोमन कंट्रोल था, इस्लामिक कंट्रोल था कई कंट्रीज में, इंडिया के अंदर हम देखते हैं मुस्लिम्स का कंट्रोल था वगैरह, तो कोई ये कंट्रोल किसी का उस एरिया में होना ये कोई दलील नहीं होती है। और अगर आप आपके स्क्रिप्चर से बात करो, मैं आपको एक वर्स बताऊंगा आपके स्क्रिप्चर से। जस्ट 1 मिनट रुकिए, जस्ट 1 मिनट रुकिए प्लीज। आप ये बताइए स्क्रिप्चर में क्या दिया हुआ है आपके, ये किसका लैंड है ये बताइए, स्क्रिप्चर में क्या दिया गया? चिल्ड्रन ऑफ एब्राहम। हाँ तो देखिए मैं आपको स्क्रीन भी बता देता हूं, ये देखिए जेनेसिस चैप्टर 15 वर्स 18 में क्या दिया है? ऐसा दिया है, इन दैट डे द लॉर्ड मेड अ कवेनेंट विद अब्राहम सेइंग अनटू दाय सीड आई हैव गिवन दिस लैंड फ्रॉम द रिवर ऑफ इजिप्ट अनटू द ग्रेट रिवर द रिवर यूफ्रेटिस। तो ये लैंड किसको दिया गया है? अब्राहम के सीड को दिया गया है। सीड से क्या मुराद? यानी उनके बच्चों को दिया गया है। और आप बाइबल की देखोगे कई सारी ओल्ड टेस्टामेंट की जो पेंटाट्यूश की वर्सेस है, जेनेसिस चैप्टर 16 वर्स 15, जिसके अंदर बताया गया है कि इश्माइल भी अब्राहम के सन थे, उनकी सीड थे। तो जेनेसिस चैप्टर 17 वर्स 23 में दिया है इश्माइल इज द सन। हाँ, और इश्माइल इज द सन, ये क्लियरली दिया हुआ है आपके सामने। 6 वर्सेस है, लेकिन और भी है जिसमें क्लियरली दिया हुआ है कि इश्माइल इज द सन ऑफ अब्राहम, तो वो भी सीड हुए। तो अगर कोई कहे कि उनकी सीड यानी उनके औलाद, यानी कि जो सिर्फ जूज और बनी इसराइल के लिए है, वो हमारे कजिन्स है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अरब्स के कजिन्स है, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन अरब्स भी अब्राहम की सीड ही है। और ये जमीन जो दी गई उनकी सीड को दी गई, तो दोनों के दोनों बच्चे ही हुए ना। आप ये बात समझ रहे हैं कि नहीं? तो ये जो है बात वैलिड नहीं हुई। हाँ, वैलिड नहीं हुई। और इसके अंदर और भी कई सारी चीजें हैं। आप देखोगे जो आज के जो ज़ायनिस्ट हैं, वो खुद आप देखोगे उनके 10 कमांडमेंट्स के खिलाफ जाते हैं। यू शैल नॉट मर्डर, देखो कितने सारे मर्डर्स होते हैं। यू शैल नॉट स्टील, स्टीलिंग हो रही है। यू शैल नॉट कवेट एनीथिंग दैट बिलोंग्स टू योर नेबर, जो तुम्हारे पड़ोसी का है उसकी तुम चाहत नहीं रखोगे, वही हो रहा है। हाँ, और पैलेस्टाइन बोलते हैं एम्प्टी, कोई एम्प्टी नहीं था। आप देख रहे हो कि वहां लाखों लोग बसे थे, उनका घर था ये। आप देख रहे हो 1914 की रिपोर्ट कि अरब 7,31,000 थे,
اور 60,000 جوز تھے. تو یہ کہنا کہ وہاں کوئی لوگ ہی نہیں تھے تو نہیں, عربس کی زمین تھی, ان کے گھر تھے وہاں پہ, ہے نا, ان کے گھر تھے. اور آج آپ دیکھیں گے کہ یہ چیز کے اندر کہنا کہ ان کا نہیں تھا, وہ سب بستے آئے ہیں. آپ ساری اسٹیٹسٹکس دیکھ سکتے ہو کہ اتنے سارے عربس بس رہے تھے, جوز بھی تھے, عربس بھی تھے. تو آپ دیکھ رہے ہو یہ بلو فگر جوز کا فگر ہے, گرین فگر عربس کا فگر ہے. ہاں, تو یہ سب چیز آپ دیکھ سکتے ہو. یہ بھی ایک 1944-45 کی سروے آف پیلسٹائن کے اندر سے آپ دیکھ رہے ہو, اینگلو امریکن کمیٹی کے اندر سب دیکھ سکتے ہو کہ پیلسٹائن کا کیا شہر ہے. یہ رائٹیس وکٹمز, یہ بینی مورس. تو دیکھیے ٹروتھ ہے سب سے بڑی چیز. ہاں, ٹروتھ بڑی چیز ہے. کبھی بھی کیا یاد رکھیے نا, کیا ہو رہا ہے دنیا میں, بہت چیزیں ہوں گی صحیح غلط. آپ کیا کریے نا, اپنے حد تک رکھیے, اپنے کانشینس کے لیے, کیونکہ آپ کو اپنے مالک کے سامنے کھڑے ہونا ہے. اور یہ کریے کہ جو چیز صحیح ہے اس کو صحیح کہیے, جو غلط ہونا تو اس کو صحیح مت بولیے, نہیں تو وہ برڈن آپ کے کندھوں پہ بھی ہے. وہ چیز جو بھی کر رہا ہے اس کا برڈن آپ کے کندھوں پہ بھی آ جاتا ہے. ہاں جی, اب خیال رکھیے اس بارے میں. کیا بولتے ہو آپ؟ تھینک یو. ویلکم. تھینک یو جی. چلیے ہمارے نیکسٹ تھرڈ گیسٹ آج کے وہ ہے ڈیٹاکس ڈیڈ لاکس گیمنگ. یس, بڑا خطرناک لکنگ نیم ہے آپ کا. انمیوٹ کر سکتے ہیں آپ اپنے آپ کو. فاسٹ فارورڈ جی. ہیلو, السلام ہاں جی علیکم. بولیے. وعلیکم السلام. آگے کہاں غائب ہو گئے؟ اوکے چلیے. عبد الوہاب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی, میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کاسمیٹکس کا بزنس کرنا جائز ہے یا نہیں, اور نہیں ہے تو کیوں؟ کوشچن آنسرز کا ہماری خاص اسٹریم ہے جس میں شیخ دکتور پی ایچ ڈی اسکالر نسیم مدنی بیٹھتے ہیں اسی ٹی وی چینل پر. ابھی سے مجھ سے تھوڑی دیر پہلے تک بیٹھے تھے, 9 بجے تک وہ تھے اسٹریم میں. تو کوشچن آنسرز ان کے لیے رکھیے. میرا اسلام کے تعلق سے, اسلام از دا ٹرو ریلیجن, فقہ اور فتوے جو ہے وہ اس کے ایکسپرٹ وہ ہیں. میں یہاں پر اسلام کے ڈیفینس میں, کسی کو کوئی آبجیکشن ہے اسلام کے خلاف, اس کے جواب دینے بیٹھا ہوں. ہاں جی, جزاک اللہ خیر. سفیر الانصاری, سفیر الانصاری یہ ہمارے آج کے کون سے نمبر کے گیسٹ ہوئے؟ چوتھے ہوئے نا کہ پانچویں؟ یس. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب کیسے ہیں شیخ؟ الحمدللہ میں اچھا ہوں, آپ کیسے ہو؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. بول رہے ہیں کہ کل تھی وہ جو ہے نا آدم شیکھر ہے, وہ لائیو چلا رہا تھا, وہ ایک حدیث دکھا رہا تھا کہ مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکے نے کسی کا ریپ کیا, ایسے ہی حدیث دکھا رہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکا بیچارہ بچپن میں اس کا انتقال ہو گیا, تو ہاں بیبی تھا ایسے اس کا ہی انتقال ہو گیا, اور ایسے کیسے کوئی بولتے ہیں؟ یہ پتا, یہ گرنے میں کوئی حد ہوتی ہے؟ مطلب ایک ہوتا ہے نا, گرنے میں کوئی ایک لمٹ ہوتی ہے, کتنا آدمی گر سکتا ہے, وہ گرنے کی لمٹ ہی نہیں ہے وہ لوگوں کے پاس. چلیے وہ تو بہت تجربہ ہو چکا ہے مجھے بھی, وہاں جانا ہی نہیں چاہیے بھائی. کوئی گٹر ہے, کہیں پہ گٹر ہے, اسمیلی ہے, گندا ہے, ادھر ہم کیوں جائیں؟ جانا ہی نہیں چاہیے وہاں پہ. جی. اچھا, جو جاننا ہے کہ ایکس مسلم کس کو کہا جاتا ہے, وہ مسلم ہے لوگ, کس دھرم سے آتا ہے لوگ؟ وہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ مسلم تھا, وہ آج اچھا ٹائٹل لگایا ایکس مسلم. جیسے ایڈم جی سیکر کی مثال اگر لیں تو اس کے بارے میں زیادہ پروف یہ ہے کہ وہ کرسچن تھا پاکستان کا, کیونکہ جی پاکستان میں ایسے بہت سارے کرسچنز ہیں ہاں جو اردو بولتے ہیں, لکھتے ہیں, پڑھتے ہیں. تو ان نون ہے, کوئی بھی آ سکتا ہے, کچھ بھی بن سکتا ہے. تو ایسے کیسز ہیں کہ کوئی لگایا ہے تو ضروری نہیں وہ پہلے مسلم تھا, لیکن اس کا یہ مطلب ضرور ہے کہ وہ اینٹی مسلم ہے. جی. کوئی اگر اپنے آپ کو ایکس مسلم بولتا ہے یعنی کہ وہ اینٹی مسلم ہے پہلے, یہ مطلب بنتا ہے. جی اچھا ہاں ٹھیک ہے. اور کچھ لوگ ہیں جن کو ہائی لائٹ کیا گیا, باقی نیم سے گنے چنے انگلیوں پہ گن سکتے ہیں الحمدللہ. جی جی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. شکریہ. چلیے ڈیڈ لاکس گیمنگ پھر سے آ گئے. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں, پاکستان سے آپ کو دیکھ رہا ہوں. شاہ میرا آپ سے ایک سوال تھا خالی. جی مجھے اصل میں بولنے کے اندر کافی ہوتے ہیں, مسئلہ ہوتے ہیں. کیا جیسے چیز؟ ہم لوگ اسٹٹرنگ کہتے ہیں نا, ہاں تو اس کا مجھے اوکے اوکے کافی اوکے. نہیں کوئی پرابلم نہیں, میں نے آپ کے ساتھ تعلق سے جلدی کیا, سو آئی ایم سوری فار دیٹ. جی بولیے, آپ اپنا سوال پوچھیے. جی کوئی مسئلہ نہیں. اگر آپ کی دعا وغیرہ بتا دیں جس سے رب کچھ. اشرح لی صدری جو موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے, سورہ 25 ورس 28. ہاں جو انہوں نے دعا پڑھی وہ بھی اسٹیمرر تھے. ہاں ایک چیز یہ ہے. سیکنڈ, آپ کوئی ایسی کلاس جوائن کریے جس میں آپ پبلک اسپیکنگ کریں, ڈائریکٹ پبلک اسپیکنگ کرو.
آپ کا اسٹیمرنگ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. میں نے خود اپنے اسٹوڈنٹس میں دیکھا ہے. ہاں جی جی بہت بہت جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آج کے ہمارے لاسٹ گیسٹ, کیونکہ 5 گیسٹ کی میری لمٹ ہے, کٹر مسلمان. کٹر مسلمان جی بتائیے. کٹر مسلمان اپنے آپ کو انمیوٹ کریں پلیز. چلو پھر کبھی انشاءاللہ. تو ان کی جگہ پہ میں لاسٹ گیسٹ پنکج گپتا کو لیتا ہوں. جی نمسکار جاد جاد بھائی, نمسکار. بس جی آپ کی دعا ہے, آپ کی دعا ہے. جی بتائیے. میرے کچھ جنرل ہاں جی بتائیے. جی میرے کچھ جنرلی کوشچنس ہیں. آپ ایسا کریے, وہ کچھ کوشچنز میں سے آج ایک سوال لیجیے جو آپ کو سب سے ڈیفیکلٹ لگتا ہے وہ لیجیے. جی ہاں میں وہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ جیسے ہم لوگ جو ہے وہ سماج کے پرتی ہماری ڈیوٹی ہے کہ ایک سول سوسائٹی ہم پرووائڈ کریں اپنے سماج کے لیے, اور جو بھی اس میں برائیاں ہیں اس کو ریفارم کرا جائے. تو یہ چیزیں کیوں نہیں ہوتی؟ جیسے سناتن میں بھی کافی سارے لوگ جو ہوئے, راجا رام موہن رائے ہوئے, سوامی دیانند سرسوتی ہوئے, وویکانند صاحب ہوئے, ان نے ساروں نے کیا کیا کہ کچھ بھی جو بھی غلط چیزیں تھی ان کو صحیح کرنے کی کوشش کی اور وہ ساری چیزیں ہٹی. پر یہ چیز ہم لوگوں کو اس میں دیکھنے کو نہیں ملتی ہے. ابھی ہم 2023 میں رہ رہے ہیں, سائنس اتنی ترقی کر گیا ہے, ہم چندریان کو لانچ کر چکے ہیں انڈیا کے اندر. تو ہم لوگ اس سے باہر کب نکلیں گے؟ مذہبی سوچ سے باہر کب نکلیں گے؟ کیوں نہیں ہم مذہبی سوچ سے باہر نکلتے ہیں؟ میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں پنکج بھائی کہ کیا ہاں, آسمان و زمین کا بنانے والا ہے؟ آپ کا کیا ماننا ہے؟ میں بالکل مانتا ہوں کہ ہمارا ایک کریٹر ہے. ویری گڈ. اب یہ بتاؤ, وہ کریٹر کے پاس جو گیان ہے, وہ نالج ہے, وہ ادھوری نالج ہے کہ کمپلیٹ نالج ہے؟ کمپلیٹ نالج ہے. اس کی کمپلیٹ نالج میں کیا اس کے اندر ہم انسان اس کو ریفارم کریں گے, سدھاریں گے, یا اس کی چیز کو فالو کریں گے؟ بالکل ہم سدھاریں گے, کیونکہ جو ہے کریٹر جو ہے اس نے کسی نہ کسی ادیش کے لیے چیزیں بنائی ہیں. ایسے ہی تو بنا نہیں دیا کہ چاند اس کا من کرا اور اس نے بنا دیا, سورج اس کا من کرا اور اس نے بنا دیا. کیوں بنائے ان نے یہ سورج اور چاند؟ جی آپ کا جو کہنا ہے نا, ہر چیز ایک ادیش کے لیے, پرپس کے لیے بنی ہے, بالکل صحیح. پرپس کے لیے لیکن بنے. یہ جو آپ نے کہا نا کہ ہم اس کی بتائی ہوئی باتوں کو ہم انسان امپروو کریں گے, تو آپ بتاؤ زیادہ ہم جانتے ہیں کہ زیادہ کریٹر جانتا ہے؟ زیادہ کریٹر ہمارے بنانے کے پیچھے بھی اس کا کوئی ادیش ہوگا. انسان اس نے ایسے ہی تو نہیں بنا دیا. اس نے جب انسان, اس کی کچھ نہ کچھ تو بنیاد ہوگی کہ اس نے انسان بنایا. انسان اس نے ایسے تو نہیں. آپ کی بات بالکل, جو بات ہے نا کہ اوپر والا ہے, اس کا پرپس ہے, اس نے انسان کو بنایا. لیکن یہاں سوال کیا ہے کہ انسان کو جو اس نے بنایا, اس نے گائیڈنس دی, رہنمائی دی, یہ کرو, یہ صحیح ہے, یہ غلط ہے. اب اس نے جو صحیح بتایا اس کو ہم بولیں گے نہیں نہیں صحیح نہیں ہے, غلط ہے. یا اس نے جو غلط بتایا اس کو ہم بولیں گے کہ غلط ہے, نہیں صحیح ہے. کیا ہم ایسا کریں گے؟ آپ بتاؤ. جاید بھائی, میں ڈوز اینڈ ڈونٹس کو ہم لوگ امپروو کریں گے, کیونکہ ہم تو کم جانتے ہیں نا. ہم تو ہمارے خود کے بارے میں نہیں جانتے کیا اچھا ہے کیا برا ہے. ایک چیز ہو جاتی ہے, بہت برا ہوا. جاید بھائی, اوپر والا جو بھی ہے, کریٹر ہے, بھگوان ہے, اللہ ہے, گاڈ ہے, جو بھی ہے, آپ اس کو کسی بھی نام سے پکارو, وہ ان نے بھیجا ہے اور آپ کو اس نے سینس کرنے کی شکتی دی ہے, آپ کو دماغ دیا ہے. کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ دھرم ہم کو صرف یہ سکھاتا ہے کہ کون سا کام صحیح ہے اور کون سا کام غلط ہے. دھرم ہم کو خالی اس کی شکشا دیتا ہے. جب دھرم بتاتا ہے کہ یہ کام صحیح ہے, یہ کام غلط ہے, پھر ہم بول سکتے ہیں کہ نہیں میں اوپر والے کی بات نہیں مانوں گا, جو اس نے صحیح کہا وہ غلط ہے اور جو غلط کہا وہ صحیح. ہم بول سکتے ہیں؟ بالکل نہیں بول سکتے. لیکن ہم 2023 بالکل نہیں بول سکتے نا, آپ نے کہا. پر جو چیزیں غلط واستو میں ہو چکی ہے, کیونکہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں, ہم نے نہیں دیکھا
कि कुरान शरीफ या वेद को जो है अल्लाह ने ऊपर से भेजा है, उस समय कोई चीज थी नहीं, तो ये भी हमारे लिए एक हाइपोथेसिस है कि ये अल्लाह की भेजी हुई किताब है या वेद जो है ऋषि मुनियों के लिखे हुए हैं। हम उसको 100% करेक्ट नहीं है। भगवान ने हमको सिर्फ बुद्धि और समझ दी है जो उस सोसाइटी के हिसाब से या रिफॉर्म होना चाहिए। अभी चाइल्ड मैरिज जो है वो हम आज की नहीं, टॉपिक में चेंज नहीं कर रहा हूँ, मैं यही बता रहा हूँ। पंकज भाई एक बात कंप्लीट करते हैं। देखो यहाँ पे गौर करो आप कि हम सब जो है, यहाँ बात हमारी कहाँ से स्टार्ट हुई कि आपने कहा ऊपर वाला है, मैंने कहा है। हाँ बिल्कुल है। वाले के बारे में कौन सा मजहब सही है, कौन सी किताब सही है, हम वो हमारा मैटर नहीं है। बात क्या कर रहे हैं कि जो उसकी तरफ से जो भी गाइडेंस है तो क्या वो फाइनल है या नहीं है। तो मैं कह रहा था कि उसकी ज्ञान, उसकी नॉलेज हमसे बहुत ऊपर है। हम कुछ नहीं है, वो परफेक्ट है, हमें कोई कमियां है कि नहीं। तो आप यहाँ ये सोचो, बात यहाँ पे कौन सा मजहब चाहिए, हम बात वो परफेक्ट है, लेकिन उसने जिसको बनाया है वो परफेक्ट नहीं है ना। हाँ, तो हम जो इंसान है ना, लिमिटेड है। हाँ, हम लिमिटेड है, हम लोग एक ही है, पर सबको एक जैसी समझ तो नहीं दी है ना। इसीलिए तो ये रिफॉर्म होते हैं। जायद भाई एक बात आप समझो कि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, और परिवर्तन ही एक ऐसी चीज है जो कांस्टेंट है, जो कभी परिवर्तित नहीं होती। आपकी बात कहाँ कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है ना, कि परिवर्तन सही चीज को चेंज करके परिवर्तन करके गलत बनाना, ये अच्छा परिवर्तन है? परिवर्तन तो नियम ही है प्रकृति का। आप बताओ, अच्छा परिवर्तन है जो अच्छी चीज है उसको चेंज करके गलत लाओ, या गलत को चेंज करके सही लाना अच्छा परिवर्तन हुआ। जो सही है उसको गलत बनाए, ये क्या हुआ? नहीं अच्छा तो ये आप ये नहीं मानते कि पोलियो से सारे जो हो रहे थे, और ये परिवर्तन लाना चाहिए। परिवर्तन है प्रकृति, क्या बोल रहे थे आप? परिवर्तन क्या है? परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, और यही कांस्टेंट चीज है। का नियम है तो 2 और 2 4 को भी चेंज करते हैं। परिवर्तन क्यों नहीं करेंगे चेंज? तो 2 और 2 को 4, वो भी 2 और 2 मैथमेटिकली आप उसको नहीं ले सकते, लेकिन इसमें भी चेंज हुए हैं। रोमन में अलग लिखा, रोमन में अलग प्रकृति का नियम है। अभी आप नियम को फॉलो नहीं कर रहे हो। हाँ, तो पर 2 और 2 ये तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। ये भी प्रकृति है ना, ये इसका प्रकृति से क्या लेना देना मैथमेटिकल कैलकुलेशन का? लेते हैं, जमीन गोल है, स्फेरिकल है, हाँ जियोस्फेरिकल। इसके अंदर भी चेंज करके हमने बोलना चाहिए नहीं स्क्वायर है, बॉक्स टाइप है, चपटी है, ऐसा कुछ परिवर्तन। हाँ तो प्रकृति के अंदर परिवर्तन नहीं आए। अभी देखो आप बात समझो, ये जो नियम जिसने बनाया ना कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है, गलत नियम है। ये नियम ही गलत है, और इसकी वजह से आप कंफ्यूज हो। क्यों आप नहीं मानते कि अभी तक कोई परिवर्तन नहीं हुआ है प्रकृति के अंदर? पंकज भाई असल बात ये है ना कि ऊपर वाले ने जो गाइडेंस भेजा ना, वो जानता है सब कुछ। हाँ, तो उसने जो गाइडेंस भेजा है उसको समझने की वो भी तो होना चाहिए कि उसने जो आप उसको गलत तरीके से कैसे वो कर सकते हैं। अभी लोगों ने गलत समझा, सती प्रथा को गलत समझा। मैं सनातन की बात करता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे कि इस्लाम पे बोलने लगा, ये इस्लाम का वो। मैं किसी धर्म को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ कि ईसाई अच्छा, कि सनातन अच्छा, कि आर्य समाज अच्छा, कि ये अच्छा, उससे मेरे को मतलब नहीं है। पर मैं एक सती प्रथा कोई मान लो। अभी क्या करते हैं पंकज भाई, जैसे मैंने कहा ना, आज के लिए एक सवाल लेंगे, तो एक सवाल हमारी बात हो गई, फिर कभी और कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू फॉर। नहीं, आप उससे भाग रहे हैं, क्योंकि मैंने तो पूरा मौजू कंप्लीट किया। नहीं, आप उस चीज पे आए नहीं जो मेरा मौजू था, कि एक आम आदमी के लिए आप अच्छा मैसेज छोड़े सोसाइटी के लिए। आप उस टॉपिक पर आ ही नहीं रहे हैं। क्यों हमको देखो सिंपल, 1 मिनट आप मुझे 1 मिनट बोले तो फिर आप बोलो। देखो पंकज भाई, आपने टॉपिक ये स्टार्ट किया कि हम सबको परिवर्तन लाना चाहिए, चेंज करना चाहिए। परिवर्तन लाना चाहिए। हाँ, हमको 1 मिनट बात सुनो। 1 मिनट मैं बता रहा हूं कि आपने जो बात जहां से शुरू की कि चेंज करना चाहिए, तो मैंने आपके सामने बात ये रखा कि ऊपर वाला परफेक्ट है, तो उसका ज्ञान भी परफेक्ट है, उसके पास सारी इंफॉर्मेशन है। ऐसा नहीं कि उसकी इंफॉर्मेशन अपडेट होती है, अच्छा ऐसा हो गया, उसको पहले से मालूम है क्या हो रहा है, क्या हुआ, क्या होने वाला है, सब चीज का ज्ञान है उसके पास।
सब चीज जानते हुए उसने हमें सही और गलत बताया। तो वो जो सही बता दे वो सही ही है। हम इंसान आके बोले कि नहीं उसका बताया हुआ सही गलत है और हम लोगों को ज्यादा समझ में आता है, तो हम मनुष्य है, हम इंसान है, तो ये जो रूल है ना कि परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है, ये नियम ही गलत है, हर जगह पे नहीं अप्लाई होगा। हाँ कहीं कहीं अप्लाई होगा, सही बात है आपकी जी। बुद्धि पे क्रिएटर को पूरा समझ सकते हैं क्या? अब देखो ये अलग टॉपिक है। देखो क्रिएटर के बारे में हमें कम से कम इतनी बातें पता चलती है कि ऊपर वाले के बारे में क्या चीजें कहना गलत है। ऊपर वाला एक है, उसका कोई पार्टनर नहीं, उसको शरीक की जरूरत नहीं, तो हम उसके बारे में जो कुछ इंफॉर्मेशन है, जो बुनियादी बेसिक इंफॉर्मेशन है, हमें पता है। लेकिन वो बनाने वाला है, वो दुनिया का बनाने वाला है, हम अपने से पर जायद भाई मैं ये ऐसा है लईसा कमिथली शै, उसके जैसा कोई नहीं है। पर मैं ये चाहता हूँ जायद भाई कि आप जैसे लोग जो वास्तव में समाज में एक चैनल लेके बैठे हैं, कुछ अच्छा कर सकते हैं, जैसे वाजिद आपने क्या नाम है उनका, जिनका एक और चैनल चलता है, आप भी उनके चैनल पे आते हैं, वो भी बड़े अच्छे इंसान हैं, पर आप जैसे बड़े लोगों का ये दायित्व तो नहीं बनता है कि आप कुछ अच्छा मैसेज सोसाइटी को भेजें और ये फालतू के फसाद खत्म हो, और लोग जो है ये धार्मिक कट्टरता पे जो भी अड़े हुए हैं उसको छोड़ के एक भाईचारे की तरफ और एक मेडिटेशन की तरफ जाए और अपने ईश्वर को पहचानने की कोशिश करे। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए? थैंक यू पंकज भाई, ये आखिरी आपका जो कमेंट लेकर मैं इसमें बात आपको बताता हूं कि देखो इस्लाम जो रिलीजन है ना, अगर आप देखोगे इसको जितना फॉलो करोगे ना उतनी इंसानियत बढ़ेगी, उतना भाईचारगी बढ़ेगी, उतना एक इंसान दूसरे इंसान के लिए केयर करेगा, क्योंकि इंसान ने खालिक नास बिखुलुकिन हसन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सारे इंसानों के साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आओ, सबके साथ, और सबके सिंसियर वेल विशर बनो। हाँ कभी कभार कोई गलत कर रहा है ना तो उसको रोकना भी पड़ता है, लेकिन उसके अंदर मकसद ये होता है, खैर खाई मकसद होती है। बच्चे को रोकते हैं हम लोग, बच्चा आंख से खेल रहा है, उसको रोकेंगे नहीं क्या? रोकेंगे, डांटना है तो डांटेंगे भी, क्योंकि अगर नहीं डांटेंगे नहीं समझाएंगे तो वो कभी अपने आप को जला देगा। लेकिन इसके अंदर क्या है कि समझदारी ये है हम सबके लिए कि हम इसकी रियलिटी को समझें, और रियलिटी ये है मेरे भाई कि आपका मेरा मालिक एक ही है। और मैं आपके सामने बात ये रख रहा हूं, जैसा आपने कहा ना ये एक हमारी हाइपोथेसिस है, तो आपकी हाइपोथेसिस को नतीजे तक पहुंचाओ, नतीजे तक ये पहुंचाओ। यही स्ट्रीम देखो, मैंने 100 रीजंस का सिलसिला शुरू किया, आज ही मैंने रिवीजन किया है, 37 रीजन तक हम पहुंच गए क्यों इस्लाम रिलीजन ऑफ ट्रुथ है। थोड़ा सा देखिएगा और फिर कभी आगे बात करेंगे। थैंक यू फॉर कमिंग पंकज भाई। आप मेरी बातों का जवाब सही नहीं दे पा रहे हैं, मैं संतुष्ट नहीं हूँ। नहीं आप वो टाइम की लिमिट है मेरी इस प्रोग्राम में, 5 गेस्ट की भी लिमिट है जी। थैंक यू फॉर कमिंग, शुक्रिया पंकज भाई। चलिए तो आज की स्ट्रीम हम यहीं एंड करते हैं। पंकज भाई हमारे आज के लास्ट गेस्ट थे, और फिर देखिए अगले संडे वाह इस्लाम 100 रीजंस में 38 से स्टार्ट करेंगे हम अगली स्ट्रीम में इंशाल्लाह। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे प्रोग्राम्स, i+t के सारे प्रोग्राम्स। सब तारीफ अल्लाह की जिसके एहसान से सारी अच्छी चीजें मुकम्मल होती है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल